हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं ATV लाउंज और ATV लाउंज की एक और ख़ूबसूरत एपिसोड में आप सबको खुशामदीद। आज 23 मार्च का दिन हम सभी लोगों ने जोश व खरोश से मनाया। स्कूल्स में, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में, यहाँ तक कि कॉर्पोरेट लेवल पर, कॉर्पोरेट सेक्टर्स में भी बड़े आला पैमाने पर तकरीबात होती हैं, अच्छी सी सेलिब्रेशन होती है, ताकि इस दिन को याद किया जाए कि कितनी कुर्बानियाँ दी गईं, क्या क्या नहीं हुआ, तब जाके पाकिस्तान वजूद में आया। बेसिकली 23 मार्च वो जो एक अल्लामा इकबाल ने ख्वाब देखा था, ये करारदाद पाकिस्तान मंजूर हुई और उसके बाद ये सिलसिला चल निकला। और हम सब आज के दिन ख़ास तौर पर और 14 अगस्त को खूब पैट्रियाटिक होते हैं। हर इंसान जो है ना वो जोश में आया हुआ होता है, और ये सभी होना भी चाहिए मेरे ख़्याल से ये चीज़, क्योंकि पाकिस्तान एक एक पीछे एक जज्बा है। पाकिस्तान एक नाम नहीं है। जब आप लफ्ज़ पाकिस्तान अदा करते हैं अपने मुंह से, एक जज्बा और एक मोहब्बत जो है ना वो उभर के आता है साथ। सो आज का दिन ख़ास तौर पर उन तमाम लोगों के लिए जिन्होंने जोश व खरोश से मनाया, और मेरी दुआ है और ATV लाउंज के हर इंसान की दुआ है, इस टीम के हर मेंबर की दुआ है कि अल्लाह ताला हमेशा हमेशा पाकिस्तान को ऐसे कायम व दायम रखे और हम हमेशा इसी तरीके से खूब जोश व खरोश के साथ 23 मार्च सेलिब्रेट करें। सो आज की जो एपिसोड है वो स्पेशल तो है ही, क्योंकि 23 मार्च हमने आज मनाया। आज जो दो गेस्ट हैं, बड़े प्यारे से हमने गेस्ट बुलाए हैं, जिनका ताल्लुक़ अदब से है, लिखने से है, अफसानों से है। सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम मेरे ख़्याल से हम उनको इंट्रोड्यूस करवाते हैं। खलीकुर रहमान साहब और डॉक्टर हुमैरा अशफाक साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप लोग? जी शुक्रिया। मुझे लग रहा है आपने भी 23 मार्च मनाया मेरी तरह से। बिल्कुल, 23 मार्च एक ऐसा दिन है जिसको हर पाकिस्तानी को मनाना होता है और बड़े दिल से मनाते हैं। आपके साथ ये होता था, मेरे साथ ये होता था बचपन में। जैसे ही 22 मार्च आता था और वही नेक्स्ट डे स्कूल में हमारे फंक्शन होता था, तो हम बड़े जोश में आ जाते थे। मिली नगमे, तैयारी और वो सारी चीज़ें। तो आप लोगों के साथ ऐसा हुआ बचपन में, स्कूलों जी में? बहुत। हम तो स्कूल में जब छोटे थे तो अपनी साइकिलों पे झंडियाँ लगाकर, और घरों में हम चरागां करते थे, मोमबत्तियाँ जलानी, और पटाखे भी उस ज़माने में बहुत बच्चे बजाते चलाते थे। तो ये सब कुछ करते रहे हम, और बहुत रौनक होती थी, हमें याद है। और घरों के सामने सजाते थे चीज़ें, खिलौने, जो उन्हें अपने हमारे इलाके में पंजाब के उस जगह को उसको पहाड़ियाँ कहते थे, तो वो पहाड़ी टाइप चीज़ें बना के तो उसमें खिलौने सजाते, और इस तरह बच्चे बहुत इंजॉय करते थे। वो मेमोरीज रह जाती हैं ना आपके फिर उसमें, कि आप ये बचपन में किया करते थे। फिर कॉलेज लेवल पर, यूनिवर्सिटी लेवल पे, फिर वो तरानों से ज़रा ऊपर के आप मिली नगमों पे आते हैं, फिर तकारीर होती हैं, तो वो चीज़ें रूट्स में रह जाती हैं। इसीलिए माशाल्लाह से आज जब 23 मार्च आता है तो हम उसी तरह से जो है ना वो जज्बा हमारा भर जाता है दोबारा से। मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि आप माशाल्लाह से राइटर भी हैं, अफसाना निगार, बहुत कुछ आपका लिखना, फिर इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी में हेड ऑफ़ उर्दू डिपार्टमेंट आपका है। सो ये जो आपका सफ़र है ये कैसा रहा, आप जब शुरुआत हुई लिखने की और अभी तक? बहुत अच्छा सवाल है, क्योंकि हर आदमी के अंदर कुछ ना कुछ उसके फ़न जो होता है वो शायद उसके अंदर अपनी पैदाइश के साथ उसकी कुछ सलाहियतें होती हैं। आगे जैसे अभी आपने स्कूल और कॉलेजेस का जिक्र किया, वहाँ पर फिर आपको एक ऐसा माहौल मिलता है, घर में एक ऐसा माहौल मिलता है जो हमारे अंदर की उन खाबिदा सलाहियतों को जो है वो जिला बख्शता है, हवा देता है, और वो जोश व खरोश हमें वो आगे लेकर आता है। तो इस तरह से मेरे लिखने का भी सफ़र जो है वो बहुत शुरू में ही है, यानी घर से ही है, और इब्तदाई दौर में ही, इब्तदाई दौर से मेरी मुराद है बचपन से ही। और शायद ऐसा हर राइटर कहता हो कि मैंने बचपन से लिखना शुरू किया, लेकिन मैंने जब लिखना शुरू किया तो मैंने खतूत से लिखना शुरू किया। अच्छा। मेरे चचा की जो है वो पोस्टिंग थी इसमें जो है दूर थी थोड़ी, तो मेरी दादी अम्मा लिख नहीं सकती थी, तो वो फिर मुझे कहा करती थी कि मेरे लिए ख़त लिखो उनके लिए ख़त। तो वो एक यानी घर में या गांव में, आप एक ऐसे इलाके से मैं थी जहाँ पर लिखना पढ़ना शायद लड़कियों को कम आता था, तो गांव की औरतों ने आकर ख़त लिखवाना या इस तरह, तो वो एक आपका यानी शुरू से कलम रवा होने की कोई ना कोई वजह होती है। तो मुझे उसमें बड़ी अच्छी अच्छी मिसालें देना आ गई कि जी जो शायद इस्तारे की ज़ुबान होती है या जज्बात की ज़ुबान होती है, तो इस तरह जज्बात का इजहार करते हुए शायद फिर आहिस्ता आहिस्ता जब आप मुतालिया आपका वसी होता है तो फिर आपको एक फ़ील्ड मुतय्यन आप करते हैं कि मैं शायर हूँ, तो फिर शायरी की तरफ आप जाते हैं। अफसाना निगार हैं तो आप कहानी की तरफ अट्रैक्ट होते हैं। तो यूँ आपका कैनवस मुतालिया जो है, जितना आपकी रीडिंग बढ़ती है उसके साथ साथ आपकी राइटिंग के ऊपर भी उसका इम्पैक्ट आता है।
تو یہ بڑی اہم بات ہے کہ ہمیں مطالعہ کرنا، ریڈنگ ہماری رائٹنگ کو انہینس کر رہا ہوتا ہے ہماری. لیکن اکثر لوگوں کا یہ خیال ہے کہ شاید پڑھنا اتنا ضروری نہیں، لکھنا ہے نہیں، جتنا آپ پڑھتے ہیں اتنا اچھا آپ لکھ سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحبہ 2 سوال ہیں میرے ذہن میں، یہ میرے ذہن میں بچپن سے تھے اور آج مجھے موقع مل گیا ہے کرنے کا. 2 چیزیں میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی. ہاں، کہ اس بات کا تعین کیسے کیا جائے خود سے کہ آپ کا ایپٹیٹیوڈ کس طرف ہے؟ اگر آپ افسانے بھی لکھنے جانتے ہیں اور نظم بھی آپ اچھی لکھنا جانتے ہیں تو پھر آپ خود سے کس طرح سے پہچانیں کہ آپ زیادہ بہتر کس چیز میں ہیں؟ یہ کوئی سائنسی فارمولہ نہیں ہے، یہ ایک مشق ہے، ایکسرسائز ہے، ایک ریاضت ہے. جس طرح آپ لکھنا شروع کرتے ہیں اس وقت آپ کو کچھ بھی نہیں پتہ ہوتا کہ ہم شاعر بننا چاہتے ہیں، افسانہ نگار بنیں گے، لیکن آپ کا قلم روانی پکڑتا ہے کسی ایک خاص فیلڈ میں. پھر آپ یعنی کہاں پر آپ کو پذیرائی بھی کون سی چیز دے رہی ہوتی ہے، آپ کو تشفی اندر سے کیا چیز آپ کو سیٹسفائی کر رہی ہوتی ہے، نظم کر رہی ہے. بعض ہمارے ادیب ایسے ہیں ماشاءاللہ سے، وہ بہت اچھے افسانہ نگار بھی ہیں، بہت اچھے نظم گو بھی ہیں، شاعر بھی ہیں. تو یعنی بعض لوگوں کا اتنا تخلیقی صلاحیت اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ وہ ہر طرف پورے ہوتے ہیں. لیکن کچھ ہم جیسے بھی ہوتے ہیں جو شاید شاعر نہیں ہوتے، تو ہم عروج سے بھاگتے ہیں. اس کے لیے خلیق الرحمان صاحب جیسے لوگ ہیں جو مشکل کام کرتے ہیں. تو میرا تو بیانیہ شروع سے کہانی کی طرف میرا رجحان تھا، سننے کی طرف بھی، کیونکہ آپ پڑھتے بھی وہی کتابیں ہیں جن کی طرف آپ کا انٹرسٹ ہوتا ہے. تو شروع سے کہانیوں کی کتابیں ہی پڑھنا، کہانی کی طرف ایک رجحان تھا طبعی. تو جو خلیق صاحب آپ کا جو قلم اٹھا تو وہ افسانوں کے لیے اٹھا پہلے یا نظم کی طرف؟ نہیں، بہت ابتدا میں تو پہلے کہانی لکھی تھی ایک بار، وہ اپنے دوست کو سنائی اور اسے دکھائی. لیکن میں زیادہ تر شاعری پڑھتا تھا. جب اسکول میں پڑھتا تھا تو شاعری مجھے اچھی لگتی تھی، اور پھر جو بھی پڑھا اسے اپنی ڈائری ایک بنائی ہوئی تھی، اس میں نوٹ کرتے رہتے تھے. جو بھی نوجوان لکھنے والے ہوتے ہیں وہ یہ کرتے ہیں، اس پروسیس سے گزرتے ہیں. تو یہ سب اس کا حصہ ہی تھا. تو بس پھر دھیرے دھیرے مشق کرتے رہتے ہیں. وہ آپ کے اندر ایک تخلیقی جو صلاحیت ہوتی ہے وہ تو موجود ہوتی ہے، لیکن اسے اپنی مشق اور اپنی ریاضت کے ساتھ، کوئی بھی آرٹ ہے وہ ریاضت کے بغیر سج نہیں سکتا، سنور نہیں سکتا. اس کو ریاضت کرنی پڑتی ہے اور اس میں بہت وقت گزارنا پڑتا ہے. بلکہ میں تو سمجھتا ہوں کسی بھی آرٹ کے لیے پوری زندگی دینی پڑتی ہے. اگر پورا کسی جگہ پر آپ اسٹینڈ کرتے ہیں، کسی جگہ پر آپ کا مقام ہوتا ہے، اور جتنے بھی بڑے نام لوگ ہیں انہوں نے ظاہر زندگیاں دی ہیں اپنی اس میں. تو جو بات ابھی ڈاکٹر حمیرہ سے آپ نے کی تھی کہ بہت سارے ایسے ادیب ہیں جس میں احمد ندیم قاسمی صاحب خاص طور پر اس کی مثال تھے کہ وہ افسانہ بھی لکھتے تھے، وہ نظم بھی لکھتے تھے، شاعری بھی کرتے تھے، اور بڑی عمدہ اور بڑے ان کا مطلب اس میں. اس طرح بہت سارے ادیب ہیں جو کہ ملک میں بھی ہیں اور غیر ملکی بین الاقوامی ادیب بھی ہیں جو کہ دونوں صنف میں مطلب نثر اور نظم دونوں میں کام کرتے ہیں، لکھتے ہیں. تو یہ اصل میں آپ کا تخلیقی ابال ہے، اور آپ سمجھتے ہیں کہ میں جو چیز آپ بیٹر سمجھتے ہیں اپنے آپ کو، آپ پھر اس طرف چلے جاتے ہیں. لیکن کچھ لوگوں کی تسلی نہیں ہوتی اور وہ سمجھتے ہیں کہ دونوں چیزوں میں وہ بیک وقت کام کرتے رہتے ہیں اور لکھتے ہیں. ہمارے بہت سے ادیب ہیں. تو اس طرح کی بات ہے. سر ایک سوال جو میں ان سے بھی کرنا چاہوں گی اور آپ سے بھی کرنا چاہوں گی، جیسے اور رائٹرز ہوتے ہیں، جب میرا اتفاق ہوا ان سے بات چیت کرنے کا تو ان سے میں نے یہ سوال پوچھا کہ آپ کس سے انسپریشن لیتے ہیں، کس سے ہوتا ہے نا اکثر، جیسے آپ نے کہا کہ آپ پڑھتے ہیں، آپ نے کہا کہ آپ کا جو مطالعہ ہے وہ وسیع ہونا چاہیے، اس کے بعد آپ کی تخلیق جو ہے وہ ذرا زیادہ اچھی انہانس ہوتی ہے. انہوں نے مجھ سے کہا کہ نہیں میں کسی کو نہیں پڑھتا. تو میں نے ان سے کہا کیوں؟ کہنے لگی کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ اگر میں کسی کو پڑھوں گا تو میری جو تخلیق ہے وہ میری نہیں رہے گی، ان کی چھاپ یا ان کا عکس جو ہے وہ میری تحریر میں آ جائے گا، تو میں اس لیے کسی کو نہیں پڑھتا. اس خیال سے آپ لوگ کس حد تک متفق ہیں؟ نہیں، آپ بات کیجیے. جی میں تو اس خیال سے بالکل متفق نہیں ہوں، کیونکہ ہر شخصیت کا جیسے اپنی ایک انفرادیت ہوتی ہے. ہم کہانی، دنیا میں کوئی کہانی ایسی نہیں ہے جو نہ لکھی گئی ہو، کیونکہ کہانیوں کے موضوعات وہی ہوتے ہیں، محبت کے ہوتے ہیں، ہجر کے ہوتے ہیں، وصال کے ہوتے ہیں، دکھ کے ہوتے ہیں. یہ رشتوں کے ارد گرد پھیلی ہوئی کہانیاں ہماری زمینی ہوتی ہیں، وہ کبھی خلائی نہیں ہوتی. اس لیے وہ موضوعات تو پہلے سے کور کے، لیکن اس میں وہی موضوع جب ایک ادیب لکھتا ہے تو وہ بالکل ایک مختلف تجربے سے لکھتا ہے، اور دوسرا لکھتا ہے تو وہ بالکل ایک اپنے انداز سے لکھتا ہے. مثلاً یہی پاکستان کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں کہ قیام پاکستان کے اوپر، ہجرت کے موضوع پر ہر ادیب جو اس وقت موجود تھا اس نے لکھا ہے،
اور بہت اچھا لکھا ہے، کیونکہ ایک ایسا بڑا واقعہ تھا جو تاریخی واقعہ تھا جس نے عام آدمی کو مطلب اس کے اوپر اثر انداز ہوا، اور جو تخلیق کار ہے اس کے اوپر تو پھر ایسے واقعات بہت زیادہ اثر انداز ہوتے ہیں۔ تو قیام پاکستان سے پہلے کے واقعات، اس میں لوگوں کے بچھڑنے کے واقعات، اپنوں کے دور ہونے کے، ہجرت کے، مہاجرت کے، یہی کہانیاں۔ لیکن آپ دیکھیے، آپ ہر رائٹر کا انداز، اگر آپ وہی قدرت اللہ شہاب کا انداز دیکھتے ہیں تو وہ بالکل مختلف ہے، آپ راجندر سنگھ بیدی کا دیکھتے ہیں تو مختلف ہے۔ تو اسی طرح سے ہر قلمکار، جب خواتین قلمکاروں کا دیکھتے ہیں، ہاجرہ مسرور کا، خدیجہ مستور کا، تو ہر ایک نے موضوع تو ایک ہی ہے، مگر جب اس کو نبھایا ہے تو وہ اس میں اس کا اپنا سیلف، اس کا اپنا جو اظہار ہے وہ شامل ہو جاتا ہے۔ تو پڑھنا میرا خیال ہے کسی کے لیے چھاپ نہیں ہوتا، انسپریشن ضرور ہوتا ہے، لیکن انسپریشن ضرور لینی چاہیے، مگر کسی کی نقل کرنی نہیں چاہیے۔ تو میرا خیال ہے کہ وہ جو بھی خوف زدہ ہیں وہ یہ نقالی سے کہ کہیں میرے اوپر اتنا، تو میرا خیال ہے کہ اگر شخصیت خود مضبوط ہو تو وہ دوسرے سے انسپائر ضرور ہوتی ہے، لیکن اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دیتی۔ اس میں آپ کی اپنی شخصیت کی مضبوطی کا بہت اہم کردار ہے۔ کیونکہ جب مجھے جواب ملا تو میرے لیے بھی بڑی اسٹرینج بات تھی وہ، کہ ایک رائٹر ہو کے کوئی کسی کو اگر یہ بات کہے کہ میں کسی کی کتاب نہیں پڑھنا چاہتا کہ کہیں اس کا یہ شخصی کمزوری ہو سکتی ہے، میں اس کو معذرت کے ساتھ، لیکن میں ایسے کہوں گی کہ اگر کوئی بھی چیز پڑھ کر میرا اپنا رنگ کچا ہے، پھر اگر میرا رنگ کچا ہے تو مجھ پر کوئی بھی رنگ چڑھ جائے گا، لیکن میرا اپنا رنگ پکا ہے تو پکے رنگ پر دوسرا رنگ نہیں چڑھتا۔ بہت شکریہ اس بات کو کلیئر کرنے کے لیے، کیونکہ یہ سوال کا جو انہوں نے جو مجھ سے بات کہی تھی وہ میرے دماغ میں لٹرلی چپک کے رہ گئی تھی وہ بات، اور مجھے تھا کہ یہ کلیئر ہونی چاہیے، تو بہت شکریہ آپ نے اس کو کلیئر کیا۔ ایک ادبی حلقوں میں ہم بیٹھتے ہیں تو وہاں پر مجھے نام تو یاد نہیں ہے، لیکن کوئی نامور شاعر تھے، تو وہ اپنے استاد کے پاس گئے پہلی بار کہ میں شاعری کرنا چاہتا ہوں، تو انہوں نے کہا کہ اچھا اگر تمہیں شوق ہے تو تم اتنے اشعار، جو بھی مقبول اشعار ہیں سارے اس زبان میں، فارسی ہے اگر تو اس میں وہ اشعار یاد کر کے آئیں۔ تو انہوں نے کچھ ہزار اشعار، یعنی 1000 سمجھ لیں یا زیادہ بھی ہو، وہ انہوں نے یاد کیا اور استاد کو انہوں نے سنائے، چیدہ اشعار سنائے، تو انہوں نے کہا کہ واہ بہت ہے، تمہیں تو حفظ ہو گئے ہیں، تو اب تم شاعری کر سکتے ہو، لیکن اب تم اب شاعری کرو، لیکن اب تم نے جو شاعری کی ہے اب اس سے ان شعروں کو اب تم بھلا کے آؤ، اب تمہیں یہ شعر جو ہیں وہ یاد نہیں رہنے چاہیے، یہ آپ کی اس میموری کا، آپ کے انکانشیس کا حصہ بن گئے ہیں، تو اب آپ جو کام کریں گے وہ تخلیقی، وہ آپ کا اپنا کام ہوگا۔ تو یہ ضروری ہے کہ آپ اپنے عہد کے یا اپنے سے پہلے جتنے بھی لوگوں نے کام کیا ہوا ہے آپ اس کو پڑھیں، اگر آپ کسی آرٹ کے کسی اور شعبے سے منسلک ہیں تب بھی اس کو سنیں، ان کے ساتھ جڑیں، اور لیکن اس کے بعد جو اپنا جو فطری رنگ ہے یا اپنا آرٹ ہے اپنے اندر سے، اپنی زندگی کا تجربہ جو ہے وہ آپ اس کے اندر شامل کریں، تو وہ رنگ کبھی بھی نہیں کسی کا ہو سکتا، وہ آپ کا اپنا ہی رنگ ہوگا، وہ سامنے آئے گا، اور وہ اپنا زاویہ نظر ہوگا نا، ایک آپ اپنے زاویے سے چیزوں کو دیکھ رہے ہیں، آپ ایک سفر کرتے ہیں، آپ اسی راستے سے 1000 آدمی گزرتا ہے، لیکن جو دیکھنے والا ہے وہ اس میں سے اپنی پسند کی کسی چیز کو پورٹرے کر لیتا ہے، کوئی مصوری میں ڈھال لیتا ہے، کوئی سفر نامہ لکھ لیتا ہے، تو یہ ایک اپنا اظہار ہے۔ ماشاءاللہ بولتی بھی بہت پیارا ہے، بہت طریقے کے ساتھ بات کرتی ہیں، مطلب وہ نظر آ رہا ہے نا، ایک اگر آپ جا کے کسی کو کہیں گی کہ جی میں رائٹر ہوں یا میں لکھتی ہوں تو کہیں گے جی ہمیں سمجھ آ گیا ہے آپ کو دیکھ کے، یہ بڑی آسانی سے آپ کی جگہ پر بیٹھ سکتی ہیں۔ نہیں مجھے آپ ڈرا رہے ہیں۔ نہیں میں آپ جتنی حسین نہیں اس لیے میں نہیں بیٹھ سکتی۔ نہیں، اٹس ناٹ اباؤٹ حسن، یہ تو آپ ماشاءاللہ جس قدر بولتی ہیں ہم ایک سیگمنٹ میں لے لیں گے، کوئی بات نہیں۔ ڈاکٹر صاحبہ کا یہ اختصاص ہے اور ریئلی بہت ہی اچھا، نہیں ماشاءاللہ بہت اچھا بولتی ہیں، بہت خوبصورت اور بات کرتی چونکہ ہیں۔ استاد بھی ہیں، پڑھاتی بھی ہیں، تو یہ تو ہے ہی ہے، لیکن ضروری نہیں کہ استاد ہو تو آپ۔ خلیق صاحب، جنرلی ہمارے ہاں جو اردو کی ٹیچر ہوتی ہیں یا ہیڈ آف اردو ڈپارٹمنٹ ہوتی ہیں، مطلب برا نہ مانیے گا جو صاحبہ اس وقت اردو کی ٹیچر سن رہی ہیں، وہ جانے کیوں کرخت ہوتی ہیں بہت۔ میں اپنی بچپن سے دیکھتی آ رہی ہوں، میں نے کوئی خوشحال اردو ٹیچر نہیں دیکھی کبھی، جو خوش عقل اور خوش لباس بھی ہوں اور ہنستی مسکراتی بھی ہوں، تو آپ جو ہیں وہ ایک اردو کا کمپلیٹ پیکیج ہے ماشاءاللہ، کہ میں پڑھنا چاہوں گی، یا ہمارے بچے بھی، سوری آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں، کہ بچے اردو کے نام سے بھاگتے ہیں، پلیز اگر آپ کی جیسی 2-4 ٹیچرز آ گئی نا تو بچے شوق سے پڑھیں گے اردو۔ یہ بڑا خوبصورت کمپلیمنٹ ہے، تھینک یو ویری مچ۔ لیکن ہم نے اپنے کالجز میں جتنے بھی بیسٹ استاد دیکھے ہیں، یقین کیجئے وہ مطلب جو پولائٹ دیکھیں وہ لٹریچر کے دیکھیں،
کیونکہ لٹریچر کا ایک اپنا امپیکٹ ہے. شاید وہ لینگویج ٹیچ کرتے ہوئے, اچھا لینگویج ٹیچنگ میں اور لٹریچر کی ٹیچنگ میں اس میں بھی تھوڑا سا فرق ہے نا. جب آپ زبان سکھا رہے ہوتے ہیں تو اس میں تھوڑا سا شاید سختی آ جاتی ہے, گرامر آ جاتی ہے اس میں وہ کچھ, لیکن جب آپ لٹریچر کسی کو پڑھا رہے ہوتے ہیں تو لٹریچر میں آپ لائف کے بڑے خوبصورت پیٹرنس ان کو ایکسپلور کر رہے ہوتے ہیں اور بچوں کے ساتھ کمیونیکیٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو میرا نہیں خیال کہ کوئی لٹریچر سمجھنے والا بندہ سخت ہو سکتا ہے, ایسا نہیں. تجربہ بھی تو ہو سکتا ہے. ہاں وہ ان کو سخت استانی ملی ہوں گی بہت, لیکن آپ کی اردو, مجھے تو ابھی بھی ڈر لگ رہا ہے. لیکن آپ کی اردو اچھی کی نا انہوں نے, آج آپ اتنی اچھی اردو بول رہی ہیں ان کی سختی کی وجہ سے. یہ تو بھی صحیح بات ہے بالکل. مجھے بتائیے کہ آپ کی جتنی بھی تحریریں ابھی تک جو آپ نے لکھی اس میں سے کہیں کوئی 23 مارچ کے حوالے سے آپ دونوں میں سے کسی نے کچھ لکھا؟ اس طرح تو مشاعروں میں تو میں کم جاتا ہوں, تو پرٹیکولر تو نہیں, لیکن جو سوشو پولیٹیکل ایشوز ہیں پاکستان کے یا اپنے, اس سے متعلق تو چیزیں ہوتی ہیں. اس طرح اتفاق نہیں ہے کہ میں مطلب 23 مارچ کے حوالے سے یا 14 اگست کے حوالے سے آپ اس طرح لکھیں, لیکن ایشوز جو ہیں ہمارے وہ ضرور آتے ہیں ہماری نظموں میں, اور وہ ظاہر ہم اپنے اینگل سے اسے پیش کرتے ہیں. وہ اس سے دوسروں کا متفق ہونا ضروری نہیں ہے, کیونکہ وہ ذاتی رائے ہوتی ہے. نظم میں بھی تو آپ کا ایک اپنا مطمئن نظر ہوتا ہے. تو ذرا سا کچھ سنا دیجیے اگر کچھ ہو جائے ذرا سا. لیکن وہ نظم تو ابھی مجھے ڈھونڈنی پڑے گی. کوئی بھی نظم آپ جی کوئی بھی نظم. چلے جب تک آپ نظم تلاش کریں میں اس سوال پر تھوڑا سا آنسر کرنا جی چاہوں گی. پلیز. جیسے ابھی خلیق صاحب نے فرمایا, بات ٹھیک ہے کہ ایک طریقہ یہ ہے کہ ہم پاکستان ایک موضوع ہے نا, لیکن تخلیق کار جب کچھ لکھ رہا ہوتا ہے تو وہ کنٹریبیوٹ کر رہا ہوتا ہے, کیونکہ وہ ایک طرح سے لٹریچر سوشو پولیٹیکل ہسٹری بھی ہے. جب ہم کسی بھی واقعے پر لکھ رہے ہوتے ہیں, کسی بھی چیز, کوئی بھی واقعہ آپ کو سینسٹائز کر دیتا ہے, آپ اس کو لکھ رہے ہوتے ہیں یا آپ کوئی ایسی سوشل اویئرنیس دے رہے ہوتے ہیں اپنی رائٹنگ کے ذریعے, تو یہ ایک بڑا ایک فعال سا رول ہوتا ہے ادیب کا. تو بطور ادیب جتنے بھی لوگ لکھ رہے ہوتے ہیں وہ میرا خیال ہے کہ بہت ساری سوشو پولیٹیکل ہسٹری پر ہی لکھ رہے ہوتے ہیں. اور یہ شاید اس بات سے بہت سارے دوست اتفاق کریں شاید نہ کریں کہ ہسٹری میں اتنا سچ نہیں ہے جتنا لٹریچر میں سچ ہوتا ہے. اب اس سے مجھے نہیں پتا کہ آپ اس سے کس حد تک متفق ہیں, کیونکہ ہسٹری ایک نیریٹو ہے نا, ایک بیانیہ ہوتا ہے, لیکن لٹریچر ایک بڑا نیوٹرل پاتھ وے ہوتا ہے چیزوں کو بیان کرنے کا. اور ایک کامن مین کی فیلنگ, ایک کامن مین جس طرح سے کامن مین جیسے سروائیو کر رہا ہوتا ہے وہ ہسٹری ہے. دراصل ایک عام آدمی کیا سوچتا ہے ہسٹری یہ ہے, ایک بادشاہ کیا سوچتا ہے یہ ہسٹری نہیں ہے. وہ تو دربار میں بٹھا کے کچھ بھی لکھوا لے گا. اور ڈاکٹر صاحب کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہ جو ادب ہوتا ہے وہ اپنے زمانے کی تاریخ ہی ہوتی ہے, لیکن اسے وہ جس طرح وہ ڈپکٹ کرتا ہے, جس طرح ادب پیش کرتا ہے. آپ دیکھیں کہ کسی بھی زمانے کو, آپ نے عمر کے زمانے کو اگر دیکھنا ہے تو اس کی تحریروں میں, اس کی نظموں میں, اس کی پوئٹری میں دیکھیں. آپ گیبریل گارشیا کو دیکھتے ہیں جو ابھی ریسنٹلی اسے نوبل انعام ملا تھا کچھ سال پہلے, تو وہ اس کی تحریروں میں, اس کے ناولوں میں اس کی پوری زندگی, پورا سوشو پولیٹیکل اور پوری تاریخ اور پوری تہذیب اس کے اندر ملتی ہے. انتظار حسین کو آپ دیکھیں جو ان کا نوسٹلجیا ہے ہمارے, تو وہ جب ابھی ہجرت کا انہوں نے ذکر کیا تو اس میں ان کا ہجرت کا تجربہ بھی اس میں جھلکتا ہے, اور وہ پوری جو برصغیر کی جو تہذیب تھی وہ بھی اس کے اندر جھلکتی ہے. اور کہانی تو ساتھ چلتی ہے, اس کے ساتھ زندگی بھی, اور عام انسان کی زندگی, کو راجے مہاراجوں کی زندگیاں نہیں, عام انسان کی زندگیاں اس سے جڑ جاتی ہیں. اور وہ دیکھیں وہ پھر وہ ادب جو جس طرح وہ پیش کرتا ہے اپنے عہد کو, ادب وہ کوئی دوسری تحریر نہیں پیش کرتی. ہر طبقے کو تاریخ ایک اعلیٰ طبقے کے صرف پورٹری کر رہی ہوتی ہے. سلاطین کی ہسٹری ہوتی ہے, بادشاہوں کی ہسٹری ہوتی ہے, شہنشاہوں کی ہوتی ہے, وزیر اعظم کی ہوتی ہے, صدر کی ہوتی ہے, لیکن عام جو متوسط یا نچلا طبقہ ہوتا ہے, پسا ہوا طبقہ ہوتا ہے, اس کی تاریخ دراصل وہ جو جتنی پالیسیز ہیں وہ اس کو کس طرح سے امپیکٹ کر رہی ہیں, یہ ایک بالکل مختلف ایک تجربہ ہوتا ہے. صحیح. آپ جس دور کا بھی ادب اٹھا کر دیکھیں وہ اس دور کی کسی نہ کسی تاریخی پہلو کی طرف اشارہ کرتا ہے. مجھے لگتا ہے نظم جو ہے وہ نکال لی گئی, تیار ہے. امورٹل اور امورٹل کے اس پراسپیکٹ میں یہ نظم کچھ اس طرح کی ہے کہ وقت کی رہ گزر پر یہ نظم کا عنوان ہے. نہیں تھا کبھی میں نہ ہوں گا, مگر زندگی یوں ہی چلتی رہے گی. یہ رات اور دن, دھوپ چھاؤں کی گوپی, زمانوں کا دیپک جلاتی رہے گی. نہیں, یہ ڈھلتی ہوئی سرمئی شام یوں ہی افق کے کنارے کو رنگی کرے گی. نئی سیپیاں ساحلوں سے اتر کر نئی ریت کی گود بھرتی رہے گی.
पहाड़ों से यूं ही गिरेगा ये झरना, समुंदर का नमकीन पानी बनेगा। इसी वक्त की रहगुजर के किनारे हमेशा नया फूल खिलता रहेगा। जुदाई में आंसू बहाएगा कोई, कहीं कोई आकर किसी से मिलेगा। नहीं मैं नहीं, मेरी आवाज़ गुजरे दिनों में कहीं थरथराती रहेगी। इन्हीं रोज़ो शब में ये जीवन कहानी नए रास्तों से गुजरती रहेगी। बहुत खूब। कभी मैं ना हूँगा, कभी तुम ना होगे, मगर ज़िंदगी यूं ही चलती रहेगी। ये नदी का पानी तो बहता रहेगा, वाह, ये बारिश तो यूं ही बरसती रहेगी। ये ढलती हुई सुरमई शाम यूं ही उफ़क़ के किनारे पे हंसती रहेगी। बहुत खूब नज़म है माशाल्लाह, बहुत ही मतलब फील हो रहा है कि ना, फील किया इस नज़म को हमने, और आपने भी और मैंने भी, दोनों रवानी ने। कितनी खूबसूरत है बहुत नज़्म की खूबसूरत। माशाल्लाह। अब भी हमने 23 मार्च के हवाले से स्पेशली एक मिली नगमा अपने ही सेट पर रिकॉर्ड करवाया है। सो मेरे ख्याल से व्यूअर्स को हम वो दिखाते हैं। आप देखिए वो मिली नगमा। मैं मौजूद नहीं हूँ उस नगमे में क्योंकि वो मेरे पीछे रिकॉर्ड किया गया है। उसके बाद आप एक ब्रेक लीजिए, ब्रेक के बाद वापस आइए, फिर प्रोग्राम को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। चलो ये सोचें हम आज मिलके, चलो ये सोचें हम आज मिलके, जो इस ज़मीं से किया था हमने वो अहद क्या हम निभा रहे हैं। जो इस ज़मीं से किया था हमने वो अहद क्या हम निभा रहे हैं। चलो ये सोचें हम आज मिलके, चलो ये सोचें हम आज मिलके। हर एक दुश्मन की साजिशों से ये देश हमको बचाना होगा। हर एक दुश्मन की साजिशों से ये देश हमको बचाना होगा। मोहब्बतों को फरोग देकर शऊर मिल्लत जगाना होगा। ये कौन है जो हम ही में रहकर हमारे घर को जला रहे हैं। ये कौन है जो हम ही में रहकर हमारे घर को जला रहे हैं। चलो ये सोचें हम आज मिल। बहुत ही खूबसूरत शुमाइला ने ये मिली नगमा रिकॉर्ड करवाया हमारे सेट पर, बहुत ही अच्छा था। 23 मार्च के हवाले से जितने भी नगमे बने वो कम होते हैं, है ना। बचपन से हम सुनते चले आ रहे हैं और जब जब वो बनते हैं और फिर उसके जो नेक्स्ट ईयर आता है फिर हम वो पिछले वाले सॉन्ग्स अपने ओकेजन्स पे आई मीन जो हमारे फंक्शंस होते हैं उसके ऊपर हम बच्चे स्पेशली जो है वो गाते हैं और वो एक पूरा समा बांधते हैं वो नगमे। जी, हमें भी याद है बचपन चीख चीख के मिली नगमे पढ़ना। मैं तो स्पेशली ना जब हमारे स्कूल में वो होते थे फंक्शंस, कॉलेज लेवल पे तो फिर भी आप थोड़े से मैच्योर हो जाते हैं ना, तो आप ज़रा तहम्मुल के साथ और ज़रा एक बुर्दबारी के साथ वो अदा करते हैं। और क्या क्या नगमे थे वो। जी, ए निगारे वतन तू सलामत रहे, और ये चांद मेरी ज़मीं फूल मेरा वतन, सोहनी धरती अल्लाह रखे। सोनिया का जिस तरफ इशारा है कि हमें उन लफ्ज़ों के मायने भी नहीं आते, लेकिन हम स्कूल में वाकई चीख चीख कर वो चीख के हम पढ़े होते थे। स्पेशली मुझे अभी भी याद है कौमी तराना, जब कौमी तराने का वक्त एक रेस लगी होती थी कि कौन किससे ज़्यादा ऊंची आवाज़ में कौमी तराना पढ़ेगा असेंबली में, तो चीखे मार मार के हम लोग पढ़ा करते थे। ऐसे ही होता था ना, बिल्कुल। तो जब आप लोग यूनिवर्सिटी लेवल पर ये सारी चीज़ें करवाते हैं तो क्या अभी भी यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस में 23 मार्च या 14 अगस्त के हवाले से सेलिब्रेशंस होती हैं? क्या स्टूडेंट्स में वो इंथुजियाज़म देखने को आता है? बिल्कुल है। इस बात की तरफ ज़रूर मैं कहूँगी क्योंकि एक नेशनल इवेंट है। उस नेशनल इवेंट को जो कि मुल्की सतह पर भी मनाया जा रहा होता है, मीडिया भी उसमें बड़ा अपना रोल प्ले कर रहा होता है, और वो चीज़ें एक यंग जनरेशन जो है उसका एक अपना पैशन भी उसके अंदर होता है, जोश भी होता है, तो वो बड़ा खूबसूरत। अभी हमने एक स्पोर्ट्स गाला करवाया है यूनिवर्सिटी में,
स्प्रिंग गाला, तो उसमें लड़कियों ने बहुत खूबसूरत मिली नगमों के ऊपर एक यानी जैसे आप कहते हैं अपनी अपनी फैकल्टी को रिप्रेजेंट किया है, लेकिन वो इस कदर खूबसूरत था कि जैसे वो पीछे से उसकी बीट बजती थी उस नगमे की, तो हमारा खुद का स्टेज से उतर कर तो उनके साथ खड़े होने को दिल चाह रहा था, क्योंकि एक पूरा माहौल एक बन जाता है। तो वो मुल्की सतह पर भी एक सेलिब्रेशन का एक ऐसा माहौल बना हुआ होता है कि हम खुद बखुद उस माहौल का एक पार्ट बन जाते हैं। यूनिवर्सिटीज़ लेवल पर हमारे मतलब जो एनुअल कैलेंडर्स होते हैं उसमें ये मेंशन होते हैं दिन, और इनकी सेलिब्रेशन मस्ट होती है डिपार्टमेंटल लेवल पर, कॉलेज लेवल पर, यूनिवर्सिटी लेवल पर, क्योंकि स्टेट की तरफ से मेरा ख्याल है ये स्टेट की लाज़मी तरफ से चीज़ें भी, और मुझे लगता है स्टेट की तरफ से तो ये लाजमी होने चाहिए। 23 मार्च और 14 अगस्त यहाँ पर मैं ज़रूर इस प्रोग्राम के तवस्सुल से कहना चाहूँगी कि आजकल स्कूल्स में 23 मार्च और 14 अगस्त का जो कॉन्सेप्ट है वो ना होने के बराबर हो गया है, वो नहीं सेलिब्रेट करते। अब देखें जब हम बड़े हुए हैं तो हमारी रूट्स में, क्योंकि स्कूल हमारी रूट होता है ना बिल्कुल ही, तो स्कूल से जब जो चीज़ हमें सिखाई जाती है वो हमारे ब्रेन में लिटरली रह जाती है, मरते दम तक हम वो उसी तरह से उसी जोश और खरोश और जज्बे के साथ 23 मार्च और 14 अगस्त को सेलिब्रेट करेंगे। लेकिन आजकल समहाउ पता नहीं क्या ट्रेंड है कि जी वो हमें सेलिब्रेशन नहीं करनी, 15 अगस्त से स्कूल खुलेंगे या 16 अगस्त से स्कूल खोले जाते हैं। तो भाई आप जहाँ 15 अगस्त से खोल रहे हैं आप 2 दिन पहले से खोल लें ताकि थोड़ी सी तैयारी हो जाए, क्योंकि अगर स्कूल अगर अपना ये किरदार अदा नहीं करेगा तो फिर आगे जाके बच्चा उस तरह से जज्बा नहीं पैदा कर सकेगा। तो ये बच्चे का कसूर नहीं है, कसूर सारा स्कूल कॉलेज या फिर वालदैन। तो वालदैन से भी मेरी गुजारिश है कि घर में चाहे थोड़ा सा ही सही कुछ ना कुछ सेलिब्रेशन ज़रूर रखें, झंडियाँ लगाएं, बच्चों के साथ मिलके लंच पे बैठें तो आप थोड़ा सा तस्करा कीजिए, उस हिस्ट्री को बताइए कि जी 23 मार्च या 14 अगस्त का ये इतना इम्पोर्टेंस क्यों है, क्यों छुट्टी है या सेलिब्रेशन हम क्यों कर रहे हैं। तो ये थोड़ा सा करने वाली चीज़ है, मेरे ख्याल से आप एग्री करेंगे इस बात से। बहुत अच्छी बात है, बिल्कुल एग्री करेंगे। सो आप मुझे बताएं कि डॉक्टर साहिबा की जो हम बात कर रहे थे, जो हम पीछे जो कह रहे थे कि डॉक्टर साहिबा ने क्या क्या किया है, तो उस हवाले से थोड़ा सा आप डिटेल्स दीजिए। मैं आपको बताता चलूँ, क्योंकि मैं यहाँ इस्लामाबाद का हलकर बाब ज़ौक़ है एक राइटर्स का, बहुत ही आपको इनका पस मंज़र नहीं पता अभी। मंशा याद साहब इनके मामू हैं जो फिक्शन का इतना बड़ा नाम है, और उनके हाथों में इनकी तरबियत हुई है माशाल्लाह। अब जिन लोगों को इब्तदा में इतने बड़े बड़े मशाहीर, इतने बड़े लेजेंडरी पर्सनालिटीज़ के साथ उनका वास्ता रहा हो, उनकी गोद में पले हों, बड़े हुए हों, उन्होंने अदबी ग्रोथ की हो उनकी, तो ये फिर माशाल्लाह से पिछले गुज़श्ता कितने सालों से तकरीबन मैं अभी तो 4-5 साल से हल्के का सेक्रेटरी हूँ। हल्का बाब ज़ौक़ एक अदबी मजलिस होती है यहाँ इस्लामाबाद में, और उसके जनरल सेक्रेटरी हैं, और ये हर जुमे की शाम को, कोई खुदा ना करे कि ऐसी कोई सूरत हाल हो, तो इसके बावजूद ये हर जुमे को मुसलसल एक एक्टिविटी होती है, और इसके रूह रवां ये हैं। और कोरोना में भी इन्होंने ऑनलाइन उसको जारी रखा है, तो ये इनकी डेडिकेशन मैं आपको बताना चाहती हूँ। बात ये कि डॉक्टर साहबा हमारे उस जो एक मजलिस आमला होती है जिससे हम मुशावरत करते हैं, मशवरे करते हैं, उसकी मेंबर भी हैं, उसके रुकन हैं, और बड़ी हमारी खुशकिस्मती है। डॉक्टर साहबा के बारे में बता दूं कि ये अफसाना निगार हैं, नावलिस्ट हैं। तो इनका भी नावल आया था, वो मीसोज़म के नाम से बड़ा मारूफ हुआ है, अदबी हलकों में उसकी पजीराई हुई है। और इसके अलावा कतबों के दरमियान में इनका एक अफसानवी मजमूआ है कतबों के दरमियान, और यहाँ पर उनकी कहानी यूट्यूब पे अब आप देख सकते हैं। डॉक्टर साहबा ने नसर जो काम किया है, नसर में रशीद जहाँ उन पर उनका तारीफ़ और तक शख्सियत के हवाले से काम किया है, उनका PhD का मकाला है, और अदब और ज़िंदगी और दीगर तहरीरें, इस तरह इनकी किताबें हैं, मुरतब की हुई किताबें भी हैं। और अज़ीज़ अहमद पर काम किया हुआ डॉक्टर साहब जी, अज़ीज़ अहमद अदब, तारीख़ और तहज़ीब, ये उनकी, और 19वीं सारा याद रखना, तो यानी इन्होंने जब मुझे मालूम था इतना कुछ था कि मैं मुझे जब पहली बार मालूम हुआ तो मुझे बड़ी खुशी भी हुई, हैरत भी हुई कि इतना काम किया हुआ उन्होंने। इन अ वेरी हम्बल कैपेसिटी, आप बड़े आदमी हैं इसलिए हमेशा इतना ऑनर करते हैं। बस ये हमारा एकेडेमिया का एक पार्ट भी होता है, रिसर्च यानी उसका एक लाजमी हिस्सा भी होता है। फिर मेरा थोड़ा सा प्रोग्रेसिव राइटर के तौर पर एक एस्टैब्लिश वो रहा है, तो शुरू से ही यानी तरक्की पसंद अदीबों की इंस्पिरेशन, और रशीद जहाँ उनमें से एक बहुत बड़ा नाम है जो पहली खातून प्रोग्रेसिव राइटर हैं, और उन्होंने बहुत कुछ उसके लिए फ़ेस किया, और फिर वो सिलसिला आगे चलता हुआ फहमीदा रियाज तक पहुंचता है, और इन लोगों ने बड़ा यानी सोशल प्रेशर के बावजूद अपना तख्लीकी इज़हार किया है। तो मुझे ऐसे रिबिलियस किस्म के किरदार बड़े इंस्पायर करते हैं। खुद नहीं हूँ मैं इतनी ज़्यादा, लेकिन मुझे ऐसे किरदार बहुत अच्छे लगते हैं, तो इसलिए इनकी मोहब्बत में, इनकी इंस्पिरेशन में काम किया है रशीद जहाँ पर, फहमीदा रियाज पर।
یا ان خواتین پر جنہوں نے 18th 19th سینچری میں 20th سینچری میں مشکل حالات میں جب ان کو اپنا نام بھی لکھنے کی اجازت نہیں تھی اور انہوں نے اس وقت تحریر کے ذریعے اپنے آپ کو اسٹیبلش کیا, متعارف کروایا. تو یہ نہیں ایک ہسٹری کا حصہ بھی ہیں اور ایک انسپریشن بھی ہیں بطور خاتون بھی. جی خلیق صاحب, آپ ابھی ذکر کر رہے تھے حلقہ ارباب ذوق. سو ذرا ہمارے ویورز کے ساتھ شیئر کیجئے کہ آپ اے ٹی وی لاؤنج کے ساتھ مل کے بھی تو کوئی پروجیکٹ لے کے آ رہے ہیں نا؟ ہاں جی, پروڈیوسر صاحب سے بات ہوئی ہے اس سلسلے میں, اور ہماری خواہش ہے کہ ایک اب ٹی وی پر تو ادبی اور اس طرح کے لٹریری پروگرامز ہونا بالکل ہی ختم ہو گئے. ایک زمانے میں ہوا کرتے تھے بہت, اور مشاعرے بھی اور اس طرح. تو یہ ایک نشست ہمارا خیال ہے کہ ایک ادبی نشست, جیسے کہ ہمارے ہاں کے ایک صاحب جو ہیں وہ اپنی تخلیق پیش کریں, نظم, افسانہ, مضمون یا کوئی بھی چیز پیش کیا جا سکتا ہے, انشائیہ پیش کیا جا سکتا ہے. تو اس پر جو دوسرے احباب ہیں, جو 2-4 لوگ ساتھ بیٹھے ہوں گے, وہ اس پر نقد اپنی بات کریں گے. نقد یعنی کہ تنقید کریں گے اس پر, اس کے فن پر, اس کی ڈائمنشنز پر, کہ اس کی اپروچ کیا ہے لکھنے والے کی, اور کہانی کا موضوع کیا ہے یا نظم کا موضوع کیا ہے, اور اس کے اندر کرافٹ کیا ہے, اور اس کے محاسن کیا ہیں. تو یہ ساری چیزیں اس میں پھر لوگ جو نئے لکھنے والے ہیں وہ اس سے سیکھیں گے. جیسے کہ ہمارے پاس حلقے میں آتے ہیں تو نوجوان بہت کچھ سیکھتے ہیں. تو یہ ادب کی ایک خدمت ہوگی, اور میں سمجھتا ہوں یہ بڑا کنٹریبیوشن ہوگا اگر اس چینل سے یہ ایسا پروگرام ہوگا. جی فار شور, ہم تو ضرور آپ کے ساتھ یہ کرنا چاہیں گے. ایک چیز کا ایک رائے چھوٹی سی اگر اجازت ہو تو, جیسے آپ کے ہاں بہت سارے ٹی وی پروگرامز میں لائیو کالر کی ایک وہ سیگمنٹ بھی ہوتا ہے, تو ہم دیکھ سکتے ہیں یعنی اس ادبی پروگرام کو عام آدمی کے اور زیادہ قریب کرنے کے لیے, اور اس کے انٹرسٹ کو, کیونکہ بہت سارے لوگ ادب سے دلچسپی رکھتے ہیں. پاکستان میں کتاب کی ریڈنگ اچھی ہے, حالانکہ پاکستان میں معاشی لحاظ سے ہم اتنے مضبوط نہیں ہیں, لیکن کتاب کی کتب بینی کی روایت پاکستان میں بہت اچھی ہے, لوگ کتاب خریدتے بھی پر. تو لائیو کالرز اگر ان پروگرام میں باقاعدہ اپنی کال کر کے اپنی دلچسپی کا, اپنی انسپریشن کا اظہار کریں گے, تو یہ ایک اور طرح کا, جیسے آپ کہیں گے وہ ون سائیڈڈ نیریٹو نہیں رہے گا, بلکہ ایک عوامی نقطہ نظر بھی شامل ہوتا جائے گا ہماری بہت ہی اچھا آپ نے سجیشن دیا ہے, ضرور ہم اس کو کریں گے انشاءاللہ, فار شور کریں گے. سو ابھی مجھے ایک چیز ذہن میں آئی کہ جیسے آپ نے بتایا کہ جی نظم ہے, عشائیہ ہے, افسانہ ہے, اگر آپ اس چیز کو جو ہے تھوڑا سا پریسائسلی بتائیں گے تو جو لوگ دیکھنے والے ہیں, جو ذوق رکھتے ہیں, کچھ لوگ ہوتے ہیں جو بالکل انیشیل اسٹیج پہ ہوتے ہیں, وہ ذوق تو رکھتے ہیں لیکن ان کو ان چیزوں کا فرق نہیں معلوم ہوتا. تو آج تو ماشاءاللہ سے بیٹھے ہی ہمارے لاؤنج میں ایسے لوگ ہیں جو اس میں بادشاہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, تو آپ اس کو تھوڑا سا میں بتائیں. صرف نظم اور غزل کے درمیان میں فرق تھوڑا سا بتا دوں. باقی ڈاکٹر صاحبہ چونکہ نثر سے ان کا شعبہ ہے, تو وہ افسانے کا اور انشائیہ یا جو بھی دوسری اصناف ہیں, کیونکہ نثر میں بھی تو بہت ساری اصناف ہیں نا, اسی طرح شاعری میں بہت سی اصناف ہیں, لیکن اس وقت صرف غزل اور نظم جو ہے وہ ہمارے ہاں زیادہ رواج پا چکی ہے. ورنہ کسی زمانے میں مسدس بھی لکھی جاتی تھی, مثنوی لکھی جاتی تھی, اور اس طرح کی اور بہت سی نظم معرہ لکھی جاتی تھی, اور نثری نظم تو ابھی بھی لکھی جا رہی ہے. تو نظم جو ہوتی ہے وہ تو بالکل ایک, اس میں مطلب قافیہ اور ردیف کی قید نہیں ہوتی, آپ اپنے انداز سے اسے لکھ سکتے ہیں. آپ چاہیں تو اگر نثری نظم لکھیں گے تو پھر میٹر کے بغیر, بحر جسے کہتے ہیں, بحر کے بغیر, یہ جو بھی گیت آپ سنتے ہیں وہ بحروں میں لکھے ہوئے ہوتے ہیں, ورنہ ان میں نغمگیت نہیں ہوتی. تو اس لیے نظم تو کسی ایک بحر میں ہوگی, اس کی بہت ساری بحریں ہیں, بہرحال یہ ایک لمبی بحث ہے. تو جو غزل ہے, جی جو غزل ہے اس کا ایک میٹر ہوتا ہے, اپنی ایک بحر میں ہوگی, اور وہ بڑی بحر بھی ہوتی, چھوٹی بھی, اور اس میں قافیہ ردیف کی پابندی ہوتی ہے. اور جو پہلا شعر ہوتا ہے وہ مطلع ہوتا ہے, اور آخری شعر جس میں شاعر اپنا نام کا ذکر کرتا ہے وہ مقطع ہوتا ہے, وہ اپنا تخلص اس میں استعمال کرتا ہے. تو وہ, لیکن ہم عام لوگ اس میں وہ تخصیص نہیں کر سکتے کہ یہ نظم کیا ہے, غزل کیا ہے. تو بہت آسان بات ہے, اور غزلیں گائی بھی جاتی ہیں, آپ کو پتہ ہے بہت ہے. تو بس یہ ایک تھوڑی سی شاعری کے حوالے سے ہے. باقی ڈاکٹر صاحب سے پوچھیں آپ. میرا تو تعلق بھی ایک تدریس کے شعبے سے ہے, مجھ سے شروع کروایا تو پھر یہ ختم ہی نہیں ہوگا. تھوڑا بہت یوتھ کے لیے ایک چھوٹی سی بات کروں گی کہ جب آپ کوئی بھی ارد گرد چیز دیکھیں تو اس کو کہانی, دیکھو ہر چیز میں کہانی تو ہے نا. آپ جب سفر کرتے ہیں, کوئی ایک راستے میں بھوکا شخص بیٹھا ہے, آپ کوئی محرومی دیکھتے ہیں کسی کی,
अपनी ज़िंदगी के साथ जुड़ी हुई कई कहानियाँ होती हैं, तो इंसान की अपनी ज़िंदगी भी एक कहानी है ना, तो लिखने का आगाज़ तो कहीं से भी हो सकता है, उसके लिए असनाफ की पाबंदी ज़रूरी नहीं है। जब आप लिखना सीख जाएं तो फिर आप अपने आप को स्क्रूटनाइज़ कर सकते हैं, ग्रूम कर सकते हैं कि मैं किस फील्ड में कर सकता हूँ। आपने देखा होगा स्कूल में जब आप कह रही थी लिटरेचर की उस्तानियाँ ज़रा सख्त होती हैं, तो वो आपसे लिखवाती होंगी रुदाद नवीसी, सफ़रनामा, आपने कोई सफ़र किया है तो सफ़र की रुदाद लिखें। तो दरअसल वो प्रैक्टिस ही होती है कि आप एक वाक़यात को कैसे नरेट करते हैं राइटिंग में। मामू को दरख्वास्त लिखिए कि गर्मियों की छुट्टियों में हम आपके यहाँ ज़रूर आएंगे। तो दरअसल वो आपको एक वाक़याती जो एक तसलसल है वो देने की कोशिश करते हैं कि आप फ्यूचर को कैसे उसके बारे में कैसे इजहार करते हैं, आप अपने पास्ट को कैसे नरेट कर सकते हैं, आप अपने प्रेजेंट को कैसे पेश कर सकते हैं। तो जब हम पास्ट को नरेट कर रहे होते हैं तो वो कहानी होती है, जब हम प्रेजेंट को कर रहे होते हैं तो वो हमारी आम नसरी चीज़ें हो सकती हैं, जैसे सफ़र हम कर रहे हैं तो सफ़रनामा हो सकता है। कहानी अमूमन छोटी मुख्तसर कहानी को अफसाना आप कह लें। अब ये आगे फिर लंबी डिबेट है कि कहानी और अफसाने में भी फ़र्क होता है। नावल होता है, एक नावलेट होता है, उसमें भी फ़र्क होता है। लेकिन इसकी भी मैं आपको एक छोटी सी बात करूं कि वक्त के साथ साथ इनमें बहुत तेज़ी के साथ तब्दीलियाँ आ रही है। जैसे हर चीज़ में फैशन ट्रेंड्स बदल रहे हैं, इसी तरह कहानी के भी वो जो पैरामीटर्स थे जो कभी हुआ करते थे कि कहानी का एक आगाज़ हो, एक दरमियान हो, एक इख्तिताम हो और उसमें एक सिमिट्री हो, सीक्वेंस हो, किरदार बड़े, वो एक जालिम हो और एक मजलूम हो, अब ऐसा नहीं है। अब कहानी बड़ी तजरीदी सी एक आर्ट बन गया है, एक बड़ा यानी डिफ़िकल्ट एक इजहारिया ले रहा है कहानी। तो उसके लिए बहुत सारे फोरम्स हैं, बहुत सारे लोगों ने, राइटर्स ने अपने यूट्यूब चैनल्स बना रखे हैं, बल्कि मैंने भी एक हम्बल सी कोशिश कर रखी है, डॉक्टर हुमैरा अशफाक के नाम से मैंने भी चैनल बनाया है जिसमें हम अपनी कहानियाँ भी पेश करते हैं और लोगों को, जो लोग सीखना चाहते हैं उनके लिए कहानी कैसे लिखें, अपना इजहार कैसे करें, इस तरह से चीज़ें हैं। तो यानी कहने का मतलब सिर्फ ये है कि आपको सिर्फ अपना इजहार करना आ जाना चाहिए, बाकी असनाफ वगैरह की पाबंदी वो बाद का काम है। तो नए लोगों को सिर्फ कागज़ और पेन या लैपटॉप पर हैं तो लैपटॉप पर अपना जो थिंकिंग प्रोसेस है उसको ट्रांसफ़र कैसे करना है, उस प्रोसेस में एक दफ़ा आदमी आ जाए ना कि जब आपका कलम का और दिमाग का आपस में एक ताल्लुक़ बन जाए, उस ताल्लुक़ का बनना ज़रूरी है, वो बनने दें और वो प्रैक्टिस करें। उसको शुरू से आप तय ना करें मैंने आज बैठ कर एक ऐसी उसको खुद पर तारी ना करें, खुद को आज़ाद छोड़ दें, जो आप सोच रहे हैं उसको लिख लेने दें। हो सकता है वो कोई ऐसी सिन्फ बन जाए जो आज तक पहले मुतारिफ ही नहीं हुई। हाँ, लेकिन जब आप मैच्योर हो जाते हैं तो फिर आप कोई एक सिन्फ जो है वो आपको अडॉप्ट करनी पड़ती है। आपको मालूम होना चाहिए कि अब नावल लिखना शुरू किया, अब आप नावल लिख रहे हैं, ये नावल का बाब है। ये अगर मैंने कुछ बाज़ औक़ात तो नावलिस्ट ये पहला बाब लिखते हैं या पहला सफ़ा लिखते हैं तो उन्हें ये मालूम नहीं होता कि अभी हमने लिखना क्या शुरू किया, ये क्या चीज़ बनेगी, क्या ये अफसाना बनेगा, क्या ये। तो बहरहाल ये नावलिस्ट जब होते हैं वो तो सोच कर ही बैठते हैं, तो वो एक लंबी रेस है। बिल्कुल। और ये इतना सीखने का अमल नहीं है, इसका बहुत सारा ताल्लुक जो है वो आपके तख्लीकी इजहार का इल्हामी एक भी है कि जैसे हम कहते हैं ना कुछ चीज़ें वह भी मुश्किल उर्दू है थोड़ी सी कि कुछ अलूम ऐसे होते हैं, कुछ एक सतह ऐसी होती है लेयर जो वह भी होती है और एक होती है इक्तसाबी, यानी कुछ चीज़ें ऐसी जो खुदा की तरफ से आपको देन होती हैं और कुछ ऐसी होती है जिनको आप सीख कर करते हैं। तो सीखना बाद का मरहला, सबसे पहले तो आपके अंदर जो है पहले उसको सफ़ा पर लाएं कि गोया आपका ये है भी इजहार, आप कर भी सकते हैं या नहीं कर सकते। तो ये चीज़ें हो सकती हैं। मैंने जब नावल लिखा तो मेरा बिल्कुल प्लान नहीं था कि मैं नावल लिखने बैठी हूँ। मैंने खलीक साहब को बताया था कि मैंने एक रिसर्च का काम शुरू किया। 1000 साल पहले एक शायरा गुजरी हैं राबिया खुजदारी, 1000 साल पहले, और वो उस वक्त कुजदार और बल्ख दोनों एक ही थे। जो बल्ख अब अफ़गानिस्तान में है और खुजदार जिसका पुराना नाम कुजदार था, तो कुछ लोग उसको राबिया कुजदारी कहते हैं, कुछ राबिया बल्खी। तो अब ये मैंने एक रिसर्च शुरू की उनके ऊपर कि मैं उन पर आर्टिकल लिखूं, उन पर किताब लिखूं, और वो शायरा है जिससे रूमी ने सीखा है। ये वो शायरा है जो रोदकी की हम असर है, यानी इतनी पुरानी, लेकिन वो चीज़ मुझे इतना उस करैक्टर ने हॉन्ट किया अंदर से कि मुझे खुद नहीं आइडिया था कि वो किरदार मैंने ऐसे परसीव किया और मैं उसको लाइफ उसका ऑटोबायोग्राफिकल एक नोट लिख रही हूँ उसके बारे में। तो वो एक इस तरह से उसकी बायोग्राफी बन गई जो हो जाता है इस तरह। ये अजीब बात है कि लिखने वाले लोग हैं जब भी वो कोई चीज़ पढ़ते हैं, अगर कोई फ़िल्म देख रहे हैं तो वो भी आपको कर सकती, कोई किताब पढ़ रहे हैं, किसी शख्स से मिल रहे हैं, तो वो चीज़ें आपको हॉन्ट करती हैं, इंस्पायरेशन वहाँ से मिलती है।
تو میں تو کبھی پورا ناول پڑھتے ہوئے مطلب مجھے نظمیں سوجنے لگ جاتی ہیں وہاں سے. یہ نہیں کہ وہاں سے کوئی آئیڈیا مطلب کوئی اپنا ہی آئیڈیا وہاں سے ویسے ہی آپ انسپائر ہو کریٹ ہو جاتا ہے. تو اس طرح یہ ریسرچ کر رہی تھی تو انہیں وہ آئیڈیا اپنے ناول کے لیے اور جب میں نے اس کا اختتام کیا تو آپ یقین کیجئے کہ میری سیڈنس کا یہ صورتحال تھی, اداسی کی, غم کی, کہ میں خود بھی نہیں مجھے پتا تھا کہ میں ایک تکلیف میں ہوں. اور تکلیف یہ تھی کہ اس کی جو اینڈنگ ہے وہ اتنی, اور وہ چونکہ پہلے سے اس کے ساتھ ریئل میں ایسا واقعہ ہو چکا ہے, یعنی وہ پہلی کاری آپ ان کو اگر کہیں کہ پاکستان کی پہلی کاری, کیونکہ اس وقت خضدار پاکستان کی سرزمین ہے نا, تو میں ان کو کہتی ہوں پاکستان کی پہلی کاری, اونر کلنگ کی جو پہلی داستان ہے وہ ہے. تو وہ یعنی ایک اسٹیٹ لیول پر ان کی ایک مضبوط کینڈیڈیٹ کے طور پر تھیں, لیکن بھائی نے اسیسینیٹ کیا ان کو, ان کی رگیں کاٹ دیں, اور انہوں نے اپنے اس بلڈ سے اس دیوار پر اپنے اشعار لکھے, اور وہ اشعار آج بھی امر ہیں, تاریخ میں زندہ ہیں. وہ 9 شعر 1000 سال بعد بھی. اب یہ تخلیق کی ایک طاقت ہے. تو وہ ایسا کردار آپ کے لیے ایک انسپریشن بن سکتا ہے, لیکن آپ اسے جب فیل کریں گے دین یو کین رائٹ اٹ. لیکن اگر آپ فیل ہی نہیں چیزوں کو کریں گے, سب سے پہلے, بلکہ سر مجھ سے ایگری کریں گے کہ احساسات کو پہلے, فیلنگ اپنی, محسوسات ارد گرد جو ہو رہا ہے. ہمارے ہاں یہ کہ ہم کان آنکھیں بند کر کے چلنے کے عادی ہو گئے ہیں, تو ہمیں تھوڑا سا اپنے ذہن کو وسعت. ایک جملے کا جو ڈاکٹر صاحبہ نے لکھا جو اس کہانی سے, اگر اسے وہ لفظ بہ لفظ اسی طرح فیکٹس جو واقعات ہوئے اسی طرح بیان کریں گے تو وہ تو تاریخ ہوگی. لیکن جب اس کے اندر اپنی فیلنگز اور اپنے تجربات اور اپنی امیجری اور اپنا تخیل اس کے اندر شامل کریں گی تو وہ پھر کہانی بن جاتی ہے جو اصل سچ سے ہٹ کر ہے, لیکن وہ بھی سچ ہے, لیکن اس میں آپ میں اس میں فکشن ہے, وہ اس میں آپ کی زندگی ہے. تو یہ سب کرتے ہیں. آج ہم تھوڑا سا آپ کو شاعر ادیب بنا کے چھوڑیں گے. میں بہت زیادہ بن گئی ہوں, آپ نے دیکھا ہے میری باڈی لینگویج بھی ایسے ہی ہوئی ہے. اب یہ آپ کی چوائس ہے کہ آپ خلیق صاحب کی طرح شاعر بنے یا میری طرح. میں سوچوں 50% لے لیتی ہوں, فائدے میں رہوں گی. احمد ندیم قاسمی سیدھا بننا چاہتی ہے, دونوں شاعری بھی افسانہ بھی. زیادہ مناسب میرے لیے وہی رہے گا. ہماری گفتگو بہت سنجیدہ ہوگی تو اچھا ہے. فہمیدہ ریاض نے بھی ناول بھی لکھا, افسانہ بھی لکھا, اور انہوں نے جو ہے وہ شاعرہ بھی کتنی زبردست کمال ہے. کشور ناہید صاحبہ نے اپنی آپ بیتی لکھی, اور میرے لیے اچھے آپشنز آپ نے نکال لیے. تو میں نے فہمیدہ کا آسان آپ کے لیے کر دیا کہ آپ کو احمد ندیم قاسمی کہنے کے جینڈر بھی آپ کے محسوس کرتے ہیں. بہت اچھی بات ہے. اب ہمارے ہی سیٹ پر ہم نے ایک اور گانا ریکارڈ کیا ہے 23 مارچ کے حوالے سے, جو کہ ایک بڑی ینگ اور بڑی پیاری سی سنگر ہیں تالیہ, انہوں نے ریکارڈ کروایا ہے, سونی دھرتی. تو جب اس ینگسٹرز جب اس قسم کے گانے گاتے ہیں تو ذرا دل سے اور خوب بھرپور جوش سے گاتے ہیں. تو ذرا ویورز آپ لوگ کہیں نہیں, یہیں رہیے. کہیں میں کہنے والی تھی کہ جائیے دیکھ کے آئیے, لیکن یہ گانا بھی ہمارے ہی اسٹوڈیوز میں ہمارے اسی سیٹ پہ ریکارڈ ہوا ہے. تو ذرا آپ یہ گانا انجوائے کیجیے, اس کے بعد آپ لیجیے ایک بریک کے بعد واپس آئیے. گفتگو کا سلسلہ یوں ہی جاری رہے گا. سوہنی دھرتی سوہنی دھرتی, اللہ رکھے قدم قدم آباد, قدم قدم آباد تجھے, قدم قدم آباد تجھے. سوہنی دھرتی اللہ رکھے. تیرا ہر ایک ذرہ ہم کو اپنی جان
कदम कदम पर मीत रे, जब तक है ये दुनिया बाकी हम देखें आज़ाद, हम देखें आज़ाद तुझे, हम देखें आज़ाद तुझे, सोहनी धरती। वेलकम बैक व्यूअर्स। अभी हम लोग बात कर रहे थे तो मुझे लगता है हमें ऑन कैमरा भी वही बात करनी चाहिए, बल्कि मैं एक सवाल डॉक्टर साहब आपसे करना चाहूँगी यूथ के हवाले से। जैसे आपने देखा कि अभी यंग बच्ची हमारी कितना अच्छा गा कर यहाँ गई, कितना अच्छा परफॉर्म किया उसने। सो ये जो हमारे यंगस्टर्स हैं, हम इनको 23 मार्च कैसी दिखाएं कि वो उसकी तरफ जाएं, मोटिवेट हों, वो भी उतना ही इंथुजियाज़म शो करें उसके लिए आगे जाके। आपने इतना खूबसूरत क्वेश्चन किया है ना, यकीन कीजिए कि इस पर पता नहीं मैं कैसे अपना इजहार इसको रोकूंगी। मुझे ये नहीं समझ आ रहा है कि इसको इन शॉर्ट में आपसे कैसे कहूँ। मेरा एक पॉइंट ऑफ व्यू है इस बारे में। ये जितने भी मिले नगमे हैं ना, इनकी अमली सूरतें हमें दिखाने की ज़रूरत है। ये जो यूथ है, ये जो जनरेशन है, ये अल्फाज की नहीं है। इनको आपको प्रैक्टिकल चीज़ें देनी पड़ेंगी। अगर हम कहें ना हम एक हैं, इस परचम के साए तले हम एक हैं, हमें कुछ एग्जाम्पल ऐसी सेट करनी पड़ेंगी उनको दिखाने के लिए कि वाकई हम एक हैं। लेकिन अगर हमारी हर गली मोहल्ले में 10 मस्जिदें होंगी और हमारे 10 तरह की चीज़ें होंगी, तो हम उनको ये मिली नगमा उस इंटेंसिटी के साथ जिस मकसद के लिए आप उभारना चाहते हैं, वो उससे फ़ौरन कंट्राडिक्ट करेगा। इस बात से शायद आप इत्तेफाक करेंगी कि आज का बच्चा फौरी तौर पर एक साइंटिफिक अप्रोचेज़ के साथ चीज़ों को क्रॉस चेक करता है। वो कहता है कि ये बात जो मैं कर रहा हूँ या जो मुझे सिखाई जा रही है, क्या मेरे घर में ऐसा है? यानी अगर हम कहें ना सब कुछ अच्छा है या उसको कोई या सच बोलो, एक मिसाल दे रही हूँ, जैसे हम कहते हैं कि सच बोलें। अगर घर में उसके सच बोलें, उसने बड़ों को सच बोलते नहीं देखा, तो वो बच्चा फ़ौरन कहेगा बड़े सच नहीं बोल रहे, मैं सच कैसे बोलूँ। तो मिली नगमों का भी बिल्कुल ऐसा ही है कि हमें थोड़े से मिली नगमों के साथ, मिली नगमा तो एक नेशनल नैरेटिव होता है, वो एक आइडियल बातें होती हैं, लेकिन हमें उस आइडियलिज़म के साथ साथ कुछ प्रैक्टिकली भी अपनी अप्रोच को हाई करने की ज़रूरत है। और नए जनरेशन के साथ आपको मुकालमा उसी वक्त आप कर सकेंगे जब आप पूरे ट्रुथ के साथ, पूरी सच्चाई के साथ उनके सामने चीज़ें रखेंगे। यकीन करें वो हाफ ट्रुथ के लोग नहीं हैं, वो पूरा सच देखना चाहते हैं और वो अच्छे लोग हैं। यूथ में हमें अक्सर लोगों का ये एक शिकवा आता है कि जी नए लोगों के अंदर ये जज्बे कम है। वो जज्बे इसलिए कम है कि उसमें गलती बड़ों की है। उन लोगों ने जो मीरास ट्रांसफ़र करनी थी वो की नहीं है, वो गैप है। वो गैप कैसे, जैसे अभी आपने स्टार्ट में कहा कि कुछ हिस्ट्री ऐसी होती है जो फॉर्मल नहीं बता रहे होते हम, इनफॉर्मली चीज़ों को ऐसे खाने की मेज़ पर थोड़ी थोड़ी बातें, अपने जो नेशनल हीरोज़ हैं उनके बारे में गुफ्तगू, तो आप अपने पाकिस्तान के बारे में खूबसूरत बातें, अपने उन इलाकों की, आपकी जोग्राफिया की अहमियत, यानी कुछ ना कुछ आप बताएंगे तो उनके जहन में होगा। लेकिन आज का जो यंग जनरेशन है, जो यंग माइंड है, वो उसके टारगेट्स ही कुछ और हैं। वो पाकिस्तान में रहना ही नहीं चाहता क्योंकि उसने पाकिस्तान के बारे में बहुत कुछ, वो जो अच्छा था उसको दिखाया नहीं गया और जो बुरा है वो सारी मतलब सब कुछ उठाकर तो हमने एक स्क्रीन पर डाल दिया है, जिसमें हर वक्त नेगेटिविटी है और मुस्तकिल एक ऐसी खबर है जहाँ पर खैर की कोई खबर नहीं है। ऐसा है ना? तो जब आप इतनी बदखबरी का माहौल बना देंगे तो वो बच्चा फिर यहाँ नहीं रहना चाहेगा। डॉक्टर साहब का कहना तो यही है कि मतलब ये जो तफरकात है हमारे यहाँ, तबकात हैं चीज़ों के बारे में, जो कि हमारा नई नस्ल जो है वो डबल स्टैंडर्ड्स, वो स्टैंडर्ड्स वो देखते हैं। तालीमी निज़ाम में डबल स्टैंडर्ड्स हैं, हमारे एटीट्यूड्स में है। रोड्स पर हम जाते हैं तो किस तरह हम करते हैं, और अगर वालिद साथ बैठा हुआ है, बाप साथ है और वो कोई ऐसा बिहेव कर रहा है तो बच्चा तो देख रहा है उसे। तो ये सब चीज़ें जो हैं ये हमें अपने रवैयों को और अपनी अखलाकियात को, जो कि बुनियादी चीज़ है किसी भी सोसाइटी के लिए, अखलाकियात, वो घर से बाहर जब निकलते हैं, आप घर में भी खैर अखलाकियात तो सिखाई जाती हैं, लेकिन बाहर जब आप निकलते हैं प्रैक्टिकली भी, तो यानी उन चीज़ों की प्रैक्टिकल, वो जो बात मतलब मैं छोटी सी उसमें करना चाह रही हूँ वो यही है कि आप एक चीज़ ज़रूर बताएं, ज़रूर सिखाएं, लेकिन उसके लिए पहले हमें रोल मॉडल बनना पड़ेगा। वो रोल मॉडल्स हमें देने पड़ेंगे। पहले आप इम्प्लीमेंट करेंगे, आप खुद अमल करेंगे, तभी आप समझा सकेंगे। और यकीन जाने हमारी इक़दार इतनी शानदार हैं, हमारी रवायात इतनी शानदार हैं हमारी सोसाइटी की, जो कि हमें अपने फोर फादर्स जो हमारे आबाओ अजदाद हैं उनकी तरफ से आई थी, लेकिन हम उन्हें भुला चुके हैं और अब हमने उन्हें तज दिया है। तो ये चीज़ें जो हैं उनको दोबारा से उसका रिवाइवल करना पड़ेगा, उन चीज़ों को
اپنے بچوں تک منتقل کرنا پڑے گا، اپنی جنریشن تک. اور یہ مجھے تو سب سے زیادہ جو بدحالی نظر آتی ہے وہ اخلاقیات ہے ہماری، کہ ہم اتنے بد اخلاق ہو گئے ہیں کہ ورنہ ہمیں یاد ہے کہ ہم بچپن میں گلی میں سے کوئی بھی بزرگ گزرتا تھا تو ہم انہیں سلام کرتے تھے، اور آج ایسا نہیں ہے، ایسا بہت کم ہو رہا ہے. ملی نغموں میں جتنے بھی ہمارے شعراء نے ملی نغمے لکھے ہیں اس میں حب الوطنی بہت زیادہ ہے، خوبصورتی بہت زیادہ ہے، وطن کے بارے میں جتنی بھی خوبصورت اظہاریے ہو سکتے ہیں وہ اس کے اندر موجود ہیں. سونی دھرتی اللہ رکھے، ٹھیک ہے، اس طرح اور چاند میری زمین، پھول میرا وطن، اور بہت کچھ. لیکن اس سب کے باوجود ہم یعنی وہ چیزیں ہم نہیں، بچوں کے اندر وہ زمین کی محبت جگا نہیں پا رہے. تو اس کا مطلب ہے کوئی گیپ ہے نا. اور ایسا نہیں کہ سب برا ہے، بہت کچھ اچھا بھی ہے. بدقسمتی سے جو برا ہے وہ ہم دکھا رہے ہیں اور جو اچھا ہے اس کی اس طرح سے پروجیکشن نہیں ہو رہی. تو ہمیں ان نئے لوگوں کو اس اچھے کی پروجیکشن کی بھی ضرورت ہے. ظاہری طور پر جو ہے وہ 80s میں ایسا ہوا تھا، 80s 90s میں، کہ چینلز جتنے ہوتے تھے اور FM ریڈیوز تھے اس پر یہ ملی ترانے چلتے تھے، اور اس کا اتنا شور و غوغا تھا کہ لوگ سڑکوں پہ بھی اسی طرح جھنڈیاں لے کے، اور ابھی بھی خیر 14 اگست پہ تو بہت ہوتا ہے، اس موقع کو بھی سیلیبریٹ کرنا چاہیے. اور اس سے پھر یہ ہے کہ آپ یقین جانیں نوجوان نسل کو کبھی کبھی واٹس ایپ پر ہم جب دیکھتے ہیں تو وہ سوالات پوچھتے ہیں کہ بتائیں پاکستان کا جو کون سا دن ہے، قیام کا دن کون سا ہے اور فلاں دن کون سا ہے، تو انہیں لوگوں کو معلوم نہیں ہوتا. تو یہ چیزیں بتانے کے لیے کچھ تھوڑی سی ایفرٹ تو کرنی پڑے گی. ملی نغموں سے اتر کے ذرا سا ہم گیتوں پہ اس پر آتے ہیں، تو آپ کی تو اس میں PhD ہے. ہاں، اب PhD کا آخری مرحلے پر ہے، آخری مرحلے پہ ہے، لیکن MPhil اور PhD کا دونوں کا جو تھا وہ محور جو تھا میرا موضوع جو تھا وہ فلمی گیت تھے. اور مجھے فلمی گیتوں سے بہت ہی لگاؤ ہے. جو گیت سبھی کی سنتے ہیں تو یہ ہے کہ وہ جو گیتوں کا ادبی معیار ہوتا ہے، جو کہ گیت بہت اپنے وقت کے اچھے گیتوں میں، ورنہ تو بہت سٹف پڑا ہے، وہ ہر سٹف تو نہیں آپ کے وہ معیار کو پورا نہیں کرتا. تو یہ ہے کہ جو ادبی معیار کے گیت تھے، جیسے فیض صاحب کی نظم ہے مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ مانگو، وہ تو نظم ہے لیکن وہ نور جہاں صاحبہ نے گائی ہے فلم کے لیے، اور رشید عطری صاحب نے اسے کمپوز کیا تھا. ایسی بہت ساری شاعری جو ہے، اس بے وفا کا شہر ہے اور ہم ہیں دوستو، یہ منیر نیازی صاحب کی غزل ہے جسے فلم میں انہوں نے. تو اس طرح کی شاعری جو تھی وہ ان چیزوں کو پھر میں نے اپنے موضوع کا حصہ بنایا، اور اس پر اس کی جو ڈائمنشن تھی جتنی بھی اس کو ذرا اپنے مقالے میں واضح کیا. تو آپ نے جتنا ابھی تک لکھا ہے اس میں کیا کوئی 23 مارچ یا 14 اگست کے حوالے سے کوئی نغمہ یا کچھ؟ نغمے یہ ہے کہ اس میں جب موضوعات کا ذکر آیا کہ فلمی گیتوں کے موضوعات کیا ہیں، تو اس میں دیکھیں کہ اور اس کی اصناف کیا ہیں، تو آپ دیکھیں کہ فلمی گیتوں میں اتنے موضوعات ہیں. رشتے ناتوں کے ہیں، ماں باپ کے، بہن بھائیوں کے، دوستوں کے لیے گیت ملتے ہیں، وطن کے لیے گیت ہیں، لوریاں ہیں، فوجی ترانے ہیں، اور اس طرح مطلب بے شمار. تو گیت جو ہیں وہ موجود ہے، فلمی گیتوں کی ضرورت کے لیے لکھے گئے وہ، لیکن وہ اب یہ جو ابھی پاکستان میں بہت نور جہاں صاحبہ کا گیت ہے، صوفی تبسم صاحب کا لکھا ہوا، اے پتر ہٹاتے نہیں بک دے تو لفظی پھرے، اور نسیم بیگم کا گیت. تو اس طرح بہت کچھ ہے، وہ اس کا ذکر ہوتا ہے اس کے اندر. جب میں نے کچھ سنا دیجیے آپ تھوڑا سا، کیا گنگنا چاہے گنگنا دیجیے. مجھے محسوس ہو رہا تھا، اسی لیے میں نے سوچا کہ ذرا سا ایک ٹکڑا چھوڑ کے دیکھوں، شاید آپ سنا دیں. بڑا مشکل ہوگا یہ تو، آج آواز ساتھ نہیں دے رہی، یا بھی میں تھوڑی دیر اپنے آپ کو، مجھے بتایا جا رہا ہے کہ آپ بہت اچھے سنگر ہیں، اب آپ بچ نہیں سکتے. لیکن ہر بڑے سنگر کی طرح ان کا گلا خراب ہے. نہیں ایسے تو نہ کریں نا، ہم آپ کو گرم گرم پانی پلا دیں، گلا صاف ہو جائے گا آپ کا. تھوڑا سا تو کچھ سنا دیجیے. جی کوشش کرتا ہوں. کوئی چلیں آپ سوچیں جب تک ہم دونوں تھوڑی سی گفتگو کر لیتے ہیں، اتنے میں آپ سوچ اچھی آواز جس کی بھی ہو وہ بچ نہیں سکتے. ہاں یہ تو ہے، مجھے بتا بھی دیا گیا، میں نے خود ہی سے کہا، لیکن مجھے بتایا گیا کہ نہیں واقعی بہت اچھی آواز ہے. میں نے کہا بس پکڑ لیا جائے. بہت اچھی بجاتے ہیں جی، گٹار بھی بہت اچھی. ریئلی؟ تو یہ تو زیادتی والی بات ہے، پہلے آپ کو بتانا چاہیے تھا، اور ہم گٹار وغیرہ کے ساتھ سب کچھ لوازمات کے ساتھ بٹھاتے آپ کو. بہرحال وہ تو
आपको बस पता ये चला और ना कि शौक शायर है। कितने मॉडर्न भी हैं आजकल के। सर हम देखिए, आपको guitarist भी छोड़ने हैं। नहीं वाले, अगर आप अच्छा, ये समझ रहे हैं कि बात को आप गोल मोल करेंगे जी ओके, गला अच्छा। खराब हो रही है, हम छोड़ने नहीं वाले आपको, आप सोचिए जब तक मैं डॉक्टर साहिबा से थोड़ी सी बातचीत ओके, करती हूँ। ओके, आपका जो लिखने का मीडियम है मोस्टली वो क्या होता है? उर्दू में लिखती हूँ मैं, जी। और उर्दू ही मेरा फील्ड है, चूँकि मैंने पढ़ा भी उर्दू में ही, लिटरेचर ही मेरा फील्ड है, और उसमें उर्दू की कहानियाँ और उर्दू की चीज़ें, उर्दू में बात करना मुझे आसान लगता है। हालांकि मेरी मादरी ज़ुबान सराइकी है, सराइकी में मुझे लिखना चाहिए, लेकिन कोशिश के बावजूद मेरा जो इजहार है वो रवा नहीं है उसमें, उर्दू में ही उर्दू है में ही। mostly। जी तो वैसे आपने सराइकी में कभी कुछ लिखा? नहीं, मेरी ख्वाहिश है कि मैं लिखूं, बल्कि सराइकी जो हमारे अहबाब हैं उनका शिकवा भी है कि आप इतना लिखती हैं लेकिन आप सराइकी में नहीं लिख रही। तो मुझे लगता है कि एक नावल का प्लॉट है मेरे जहन में, तो उस नावल को जब मैं लिखूंगी वो सराइकी में लिखूंगी, क्योंकि उसका वो लोकेल वही है, वहाँ का है। ये अलमिया भी है हमारा। अब मैं पंजाबी हूँ, तो मेरी ख्वाहिश है, मैं पढ़ता भी हूँ पंजाबी, लेकिन लिखने की मुझे अभी तक नौबत नहीं आई, और मेरी भी ख्वाहिश है, मेरा ख्वाब है। इसी तरह आप ये कह रही हैं, तो अब ये एटीट्यूड है वही जो कि अपनी ज़ुबानों से दूरी का, जो ये एक अलग टॉपिक है, एक मौजू है जिस पर अभी रिसेंटली अकेडमी ऑफ लेटर में इस पर प्रोग्राम्स हुए, 3 दिन कॉन्फ्रेंसेस हुई हैं कि जो मादरी ज़ुबानें हैं वो उन्हें क्यों इग्नोर किया जा रहा है, और वो बड़ी तेज़ी से ख़त्म हो रही हैं, आलमी सतह पे ख़त्म हो रही हैं। पाकिस्तान में भी बहुत सारी ज़ुबानें नापैद हो चुकी हैं, और अभी भी तेज़ी से नापैद हो रही हैं। लेकिन तो गाने नापैद नहीं हुए नहीं, हैं। सर गाना सुना दीजिए अब आप। आपने भरपूर वो कोशिश की कि मैं तवज्जो हटाने के लिए उन्होंने आपको एक लेकिन बड़ा मेरी तवज्जो सीरियस वही मौजू की तरफ लेकर गए। लेकिन तवज्जो मेरी वही अटकी थोड़ा हुई है, सा। आप फिक्र ना करें। खैर, वैसे तो मैं सभी को पसंद करता हूँ, लेकिन मैं जो मेहदी हसन साहब और सभी लोगों को हम सुनते हैं, पढ़ते हैं, लेकिन अहमद रुश्दी कदर आसान है, तो उनका लाइफ सा एक गीत है, थोड़ा सा मैं कोशिश करता हूँ, पता नहीं अभी कैसा गाऊंगा आप। नहीं प्लीज़ आप अच्छा ही गाएंगे, जैसा भी गाएंगे। अच्छा गाते हैं। तुम्हें कैसे बता दूँ तुम मेरी मंजिल हो, मेरी मंजिल हो, जिसे ढूंढा है नज़रों ने वही मासूम सा दिल हो। तुम्हें कैसे बता दूँ तुम मेरी मंजिल हो, मेरी मंजिल हो। कोई देखे ये तन्हाई, ये बेचैनी, ये मजबूरी, तमन्ना है किसी दिल में जगह मिल जाए थोड़ी सी। कोई देखे ये तन्हाई, ये बेचैनी, ये मजबूरी, तमन्ना है किसी दिल में जगह मिल जाए थोड़ी सी। मिले वो दिल मुझे जो प्यार के काबिल हो, मेरे काबिल हो, जिसे ढूंढा है नज़रों ने वही मासूम सा दिल हो। तुम्हें कैसे बता दूँ तुम मेरी मंजिल हो, मेरी मंजिल हो। मुझे इस हाल में देखा तो होठों पर हंसी आई, चलो कुछ तो किसी के काम अपनी बेबसी आई। मुझे इस हाल में देखा तो होठों पर हंसी आई, चलो कुछ तो किसी के काम अपनी बेबसी आई। मेरी हालत पे हंसते हो बड़े संग दिल हो, बड़े संग दिल हो, जिसे ढूंढा है नज़रों ने वही मासूम सा दिल हो। तुम्हें कैसे बता दूँ तुम मेरी मंजिल हो, मेरी मंजिल हो। छुपे रुस्तम निकले सर आप। मैंने कहा था ना कैसी अच्छी आवाज़ है तो माशाल्लाह। थोड़ा लाइव सा था इसलिए मैंने ये नहीं गाया। बहुत अच्छा गाया, और मैं इस वक्त बहुत कमी महसूस कर रही हूँ गिटार की। हाँ बिल्कुल, एक गिटार और होता हमने और गिटार पर सुना हुआ है, ये इनका गिटार साथ साथ साथ। ये तो आपने ना बता लेकिन के बहुत अच्छा ज्यादती नहीं की है। बजाता, अपना गुजारा कर लेता नहीं बहुत अच्छा नहीं, बजाते हैं, बहुत अच्छा। नहीं बहुत अच्छा गाया आपने, और मुझे यकीन है कि जब गिटार और पूरे माहौल के साथ आप गाते होंगे तो बहुत अच्छा दोस्तों करता में बैठ होगा। के हम गाते हैं, तो इस तरह ही वो। चलें एक एपिसोड करेंगे जिसमें आपको गिटार के साथ ही हम बुलाएंगे और गिटार के साथ आपको यहाँ पे परफॉर्म करना पड़ेगा। और आपने देखा शायरों के साथ अमूमन उदासी, गमगीनी, दुखी बाल खोले हुए, वो जैसे ना उदासी, तो आपने देखा है कि हमारे शायर साहब कितने माशाल्लाह जिंदा दिल बहुत ही सिंगर और sophisticated और गिटारिस्ट, बिल्कुल ऊपर से गिटारिस्ट। गिटारिस्ट भी हैं, शायर तो हैं ही बहुत अच्छे।
इंसान भी माशाल्लाह बहुत अच्छे हैं खलीक जी, साहब, और नहीं। लेकिन जो इनके साथ ये इनका जौहर है ना, ये एक कमाल है, uniqueness वाकई होता कमाल है। है। सो अभी है एक ब्रेक का वक्त। जैसे आपने हमें सुनाया एक गाना, हम भी आपको एक ज़रूर, गाना सुनाएंगे। please। हमारे साथ मौजूद थे हमारे सेट पर मोइज़, वो भी हमारे बड़े अच्छे यंग स्टार हैं, राइजिंग स्टार हैं, जिन्होंने ये वतन तुम्हारा है तुम हो पास बांस के, उन्होंने यहाँ सेट पे गाया है। वाह। सो व्यूअर्स, आप लोग ये गाना एंजॉय कीजिए, उसके बाद एक ब्रेक लीजिए, ब्रेक के बाद वापस आइए और हमारे साथ यही गपशप एंजॉय कीजिए। मेरे कारवां हम थे, रूहे कारवां तुम हो, हम तो सिर्फ उनवां थे, असली दास्तां तुम हो, नफरतों के दरवाजे खुद पे बंद ही रखना, इस वतन के परचम को सर बुलंद ही रखना, ये वतन तुम्हारा है, तुम हो पास बांस के, ये चमन तुम्हारा है, तुम हो नगमा खास के, ये ज़मीन मुक़द्दस है, माँ के प्यार की सूरत, इस चमन में तुम सब हो, बरगोबार की सूरत, देखना गवारा मत, दौलते यकी लोगों, ये वतन अमानत है और तुम अमीर लोगों, ये वतन तुम्हारा है, तुम हो पास बांस के, ये चमन तुम्हारा। वेलकम बैक व्यूअर्स। हम लोग यहाँ इतनी अच्छी बात कर रहे हैं, जब आप लोग ब्रेक में जाते हैं ना तो आप यकीन जानिए यहाँ पर खामोशी नहीं होती, हम नॉन स्टॉप बात कर रहे होते हैं। मैं अभी सोच रही थी कि आपने जितना अच्छा गाया है तो मेरे ख्याल से आप ना मूवीज़ में भी जाके आपको सिंगिंग करनी चाहिए, क्योंकि ऐसी चीज़ें जो है ना आजकल करनी बड़ी चाहिए। नापैद हो गई हैं। ओके, कोशिश और ये करेंगे ज़रूरी कि- है, पता है ये चीज़ें ज़रूरी हैं। हम लोग अमूमन एक अपने आप को एक संजीदगी के खौल में बहुत बंद रखते हैं, उसकी वजह से हमारे जो एक अंदर का एक खेलने वाला बच्चा होता है, जो हमारे इस तरह के, अच्छा फिर अब पाकिस्तान में कल्चर भी इस तरह का है कि म्यूज़िक और चीज़ें हमें लगता है कि ये कोई गैर संजीदा अमल है, हालांकि या फिर कुछ और है दूसरी बात भी है। हालांकि ये एक बहुत बड़ा आर्ट है, एक बहुत बड़ा फील्ड है, और ये खुदा की वदीयत है कि इनको इतनी अच्छी रब ने आवाज़ दी हुई। और यूजुअली लोग फिर अपने प्रोफाइल के हिसाब से ना बड़े सीरियस हो जाते हैं। हाँ, जैसे आपने कहा ना, ज़बरदस्ती। वो अगर उनके अंदर वो चाह भी रहे होते हैं ना तो वो कर नहीं पाते कि नहीं मैं ये कहूँगा तो लोग क्या कहने लगेंगे कि भाई इतना आप सीरियस बातचीत पेट्स कभी लवर परवाह है, नहीं की पेट्स इस बात लवर की। है, तो बहुत अच्छी बात पेट्स है। लवर है। अच्छा। अभी कल से दुखी है, इनकी एक कैटो जो है वो खो गई है, ओहो हो बकौल इनके कि किसी ने तलाशी, चुरा आप ली। लेके आते हैं, हम यहाँ पे प्रिंट करवा के दिखाते तलाशी गुमशुदा। तलाशी गुमशुदा। तो जिस किसी ने भी उठाई है प्लीज अनाउंसमेंट कर दें कि वो प्लीज वापस हमारी कर कैटो जाए। वापस कर दें। हमारी खलील साहब की कैटो वापस। नाम, बड़ी- उम्र, जिन्स बता दें। रंग तो बता दे, जो कुछ गली की जितनी भी वाइट बिल्लियां हैं पास सारी आपके घर आई। उसे कहते पंजाबी में डब खड़बी। तो ये यानी एक बड़े खूबसूरत छोटे पोलाइट जैसे रहे, लेकिन हम अमूमन इन चीज़ों पर शाये रहते हैं, ख़ास तौर पर मेल खास तौर पर। अच्छा है वो बिल्लियों से प्यार करता है, लड़का ही ऐसा करता है। वो ये लड़का हमें कह अजीब दिया आपको खलीक साहब। लड़के ही हैं भाई, ये शुक्रिया इस यार, कॉम्प्लीमेंट का। आप क्यों हंस रहे हैं, लड़का है हमारा। शुक्रिया। बस लड़का फिर लड़की आप भी बताइए कुछ। मैं भी लड़की हूँ, क्यों है खलील? तो आज हमारे स्टूडियो में जो लड़का लड़की मौजूद हैं, तो आप देख रहे हैं कि किस कदर मज़ेदार गप्पे शप्पे लग रही हैं। क्योंकि मैं भी ये सोच रही थी जब आप लोग आए तो मैंने कहा बड़ी सीरियस किस्म की गुफ्तगू करनी पड़ेगी, तभी मैं भी खुद कुछ अदबी सा महसूस कर रही थी। लेकिन मुझे लगा कि नहीं भाई ऐसा नहीं है, अदब से रखने वाले लोग भी बड़े लाइवली होते हैं माशाल्लाह, बोलने वाले अभी एक होते हैं। घंटा और अगर हो गया तो यहाँ लतीफ़े चलने शुरू हो जाएंगे। अदब ऐसा नहीं है कि अदब के अंदर सिर्फ आप जो है वो
بالکل ایک خاص حلیہ حال بنایا ہوا اور تبھی آپ ادیب کہلاتے ہیں. اب ویسے بھی تبدیل ہو گئے حالات, وہ کسی زمانے میں غالب کے دور میں کوئی فیض صاحب کو دیکھیں کیسی شاندار شخصیت تھی, اور اتنے اچھے ایڈمنسٹریٹر رہے, افتخار عارف صاحب کیسے اچھے لوگ, یعنی اچھے اچھے اداروں کے ہیڈ رہے ہیں. فیض احمد فیض صاحب لوک ورثہ کے ہیڈ رہے ہیں, نیشنل بک فاؤنڈیشن میں احمد فراز صاحب رہے ہیں, افتخار عارف صاحب کا تو بڑا ہائی پروفائل ہے, پروین شاکر, CSS آفیسر اسلام امجد صاحب, کتنی شاندار شخصیات ہیں. جب بیٹھے ہوں کہیں پر تو کشور ناہید صاحبہ, فہمیدہ ریاض, ابھی فاطمہ حسن, یعنی ایسے ایسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اتنی اچھی پوسٹ پر, اور وہ بہت اچھا چلا رہے ہیں, اور وہ شاعر بھی ہیں. تو اب شاعری لگتا ہے کہ وہ ایک فل ٹائم جاب نہیں رہا, ایک یعنی ساتھ ساتھ غم دنیا اور غم جانا دونوں, غم روزگار, دین اور دنیا سب چیزیں جو ہیں وہ ساتھ لے کے چل رہی ہیں, اور یہی اچھی بات ہے. مطلب زندگی جینی چاہیے اپنی. آپ نے ابھی تک جتنے افسانے وغیرہ لکھے ہیں, کبھی ایسا ہوا ہے کہ کسی نے خاص طور پہ فرمائش کی ہو آپ سے کہ اب جو ڈاکٹر صاحبہ آپ لکھ رہی ہیں نا وہ ذرا مجھ پر لکھیے گا, ایسی فرمائشی پروگرام کوئی آیا آپ کے پاس؟ ایسا ہوتا ہے, ایسا ہوتا ہے. کچھ لوگوں کا یہ خیال ہوتا ہے کہ ان کے پاس بہت بڑی کہانی ہے اور اس کہانی کو نیریٹ کیا جانا چاہیے, لیکن عموماً کہانیاں, یہ میرا ایک مشاہدہ ہے کہ بہت ساری کہانیاں ہیں لیکن ملتی ہوئی کہانیاں ہیں. یعنی کیونکہ کہانیاں آپ کی سوسائٹی کا ایک فیس ہوتی ہیں نا, سوسائٹی کے جو ایشوز ہوتے ہیں وہی آپ کی کہانیوں کے ایشوز ہوتے ہیں. بالکل. اس وجہ سے ہر عورت کا اگر آپ مسئلہ دیکھیں گے تو وہ معاشی لحاظ سے اتنا بڑا نہیں ہوگا, لیکن نفسیاتی لحاظ سے اس کی الجھنیں ایک خاص عمر کی ایک جیسی ہوں گی. ینگ لڑکیوں کی ایک جیسی نفسیاتی الجھنیں ہوں گی, ایجڈ لوگوں کے اپنے مسائل ہوں گے, میری طرح کے مڈل ایج لوگوں کے ایک اپنے طرح کے ایشوز ہوں گے, تو ہر طرح کے آدمی کے ایک اپنے, اور کہانی ہوتی ہے. تو میری کہانیوں میں بھی بہت سارا, تو اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ شاید صرف خواتین رائٹر خواتین کی دکھی کہانیاں لکھتی ہیں, تو میرا خیال ہے کہ عورت کے ساتھ صرف یہ منسوب کیا جانا بھی غلط ہے کہ وہ صرف عورت کے دکھ بیان کرتی ہے, وہ عورت کی محسوسات بھی بیان کرتی ہے. عورت کیسے, یعنی ایک اپنا زاویہ نظر, ایک جینڈر کا ایک اپنا لینس تو ہوتا ہے نا. یعنی اگر آپ ایک مرد ایک واقعے کو دیکھ رہا ہے تو وہ اپنی طرح سے دیکھے گا, ایک عورت دیکھے گی تو دوسری طرح سے دیکھے گی, اس کا ایک اپنا نظریہ ہوگا. تو میری کہانیوں کے موضوع بہت سارے پولیٹیکل بھی ہیں, بہت سارے ایسے بھی ہیں جو ترقی پسندی سے وابستہ ہیں, اور موسٹلی ترقی پسند موضوعات ہیں, اور خواتین کے ایشوز پر بھی ڈیفینیٹلی ہیں. علامتی ہے, تجریدی ہے. ہاں. اور جو انہوں نے ذکر کیا تو میری میں چونکہ شاعری کے حوالے سے تھوڑا سا یہی بات کرنے لگی. ہاں جی, آپ نے شاید پوچھنا, میں خود ہی بتا دوں. وہ یہ ہے کہ نظم میں بھی یہی مسائل ہیں. آپ نے پورے سوشو پولیٹیکل اور پوری جو آس پاس کی زندگی ہے اور عالمی سطح پر بھی جو بھی مسائل ہوتے ہیں وہ لکھنے والے کو ہانٹ کرتے ہیں, وہ اس کے لیے موضوعات ہیں. تو آپ دیکھیں کہ اقبال کے بعد نور راشد, مجید امجد اور منیر نیازی تک آتے ہوئے, تو نظموں کا کتنا ایک خاص نظم اور غزل کا بھی ایک آپس میں ساتھ تو ہے, لیکن اس میں تھوڑا سا تھوڑا مختلف بھی ہے. تو نظم جو ہے وہ ایک افسانے کی طرح, اختصار بھی اس میں ہوتا ہے, اور چیزوں کو پھیلا کر بھی دیکھا جا سکتا ہے, اس کو کمپیکٹ کرنا ہوتا ہے. تو ساری چیزیں جو ہیں وہ ضروری نہیں ہے کہ آپ رومانوی نظمیں اور محبت کی نظمیں جیسا کہ عام طور پر پبلک سمجھتی ہے کہ شاید اس طرح. نئی نظم جو ہے 90 کے بعد کی دہائی کی اور اس 2000 کے بعد کی نظم جو ہے وہ عالمی جو شاعری جہاں پر ہو رہی اور تحریکیں ہیں ان سے متاثر ہوتی, ماڈرن نظم جسے کہتے ہیں ہم, جدید نظم. تو اس میں سارے مسائل ہیں, اور وہ آپ کے جو وجودی مسائل ہیں, آپ کے جو اس کے علاوہ جو سماج میں ہو رہا ہے وہ سب کچھ ہے. تو بہت ڈائمینشنز ہیں. جو آپ کی لکھی گئی نظمیں ہیں تو ان کا بیک گراؤنڈ کیا ہوتا ہے؟ آپ کس طرح کی نظمیں لکھنا زیادہ پسند کرتے ہیں؟ اکثر یہ سوال پوچھا جاتا ہے ہم سے, لیکن بالکل ایک بات نہیں ہوتی. کوئی چیز بھی آپ کو ہانٹ کرتی ہے, جو بھی کوئی چیز بھی آپ کو, تو وہ میرے موضوعات ہیں. لیکن جب آپ کے ناقدین ہیں وہ جب آپ کو آپ کا تجزیہ کرتے ہیں تو وہ پھر کسی ایک خاص پوائنٹ کو پکڑ لیتے ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ یہ زیادہ چیز ایکسپریس کرتا ہے رائٹر. تو فطرت کے حوالے سے زیادہ ہے کہ مجھ پہ کہا جاتا ہے کہ آپ فطرت کو زیادہ آپ کے ہاں ہے. تو ورنہ آپ نیچر لونگ ہوں گے. مجھے ایک شرارت سوچ رہی ہے. جی بالکل آپ نے کہا کہ کون سے موضوعات آپ کو ہانٹ کرتے ہیں اور کیسے آپ لکھتے ہیں. اب جیسے ان کی بلی کھو گئی ہے, دلی پہ نظم آنے والی ہے. یہ ایک شاعر کے لیے ایک تجربہ ہو سکتا ہے کہ وہ جس چیز سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہے
وہ اس جیسے علامہ اقبال نے، اب ہم کتنا بڑا سنجیدہ شاعر مشرق، یہ ساری چیزیں ان کی ایک نظم ہے، اس کا عنوان ہے ڈیش ڈیش، ایسے خالی جگہ بنی اور آگے لکھا ہے کی گود میں بلی کو دیکھ کر، بلی کو دیکھ کر، کی گود میں بلی کو دیکھ کر، ایسے نا، یعنی کسی خاتون کا نام وہاں سے حذف کیا اور اس کی گود میں بلی کو دیکھ کر. تو بعض اوقات ایسے یعنی چھوٹا سا کوئی تجربہ بھی، یا جیسے ابھی وہ ایک تکلیف سے گزرے تو اس سے بھی وہ ایک تجربہ. ایک اور بات جو یہ ہے کہ جو انسٹنٹلی کوئی واقعہ ہوا ہوتا ہے تو آپ تو فوری طور پر اس پر بھی کرتے ہیں، اس پر یہ کہا جاتا ہے کہ بعض اوقات اگر اچھے انداز میں اسے پیش نہیں کیا گیا تو وہ صحافتی شاعری کے قریب چلا جاتا ہے. چیز وہ جو آپ کے انکانشیس میں چلی جاتی ہے، وقت گزرنے کے بعد آپ اس کو لکھتے ہیں، ایک وقت گزرنے کے بعد، تو وہ جو آپ پر اپیلنگ ہوتا ہے جتنا وہ چیز وہ ناسٹالجیا بن جاتا ہے آپ کا. تو اس طرح بھی چیزیں ابھی دیکھی جاتی ہیں. جو آپ کی آنے والی نظم ہے اس کا عنوان تو مجھے پتہ ہی ہے، میری پیاری کیٹو. وہ بہت دکھی ہے، ہمیں دونوں کو ہنسنا نہیں چاہیے، نہیں میں اس دکھ کو محسوس اس لیے کر سکتی ہوں کیونکہ میں خود بھی پیٹ لور ہوں. میرے پاس بھی بلیاں، کتے، گھوڑے، یہ سب چیزیں ہیں، تو مجھے اندازہ ہے اس دکھ کو میں سمجھ سکتی ہوں آپ کے خلیق صاحب. اب نا مجھے بھی یہ بتائیں کہ وہ تو ایسا احساس ہے جیسے کسی کا بچہ ہو جائے نا، تو اس طرح ہے بالکل. اچھا خاصا سیریس موضوع چل رہا ہے، میں اسے ایسی پتہ نہیں کیا بول رہے تھے. نہیں وہ انہوں نے کہا نا میرے پاس کتے گھوڑے سے. اچھا جی، لیکن اب ہم خلیق صاحب کی بلی کے لیے افسوس فاتحہ تو نہیں پڑھنی چاہیے. ابھی آ جائے گی، آج اعلان اے ٹی وی پر اعلان ہو گیا اب اس سے. جی سر، اسٹینڈ بائی. تو خلیق صاحب کا تو ہمیں پتہ چل گیا کہ جو اب نظم آنے والی ہے وہ کس پہ ہونے والی ہے، لیکن جو لکھی گئی نظمیں ہیں ان میں سے ذرا کوئی ایک اگر آپ سنا دیں. جی میں اچھا اس میں نظم نکالنے تک میں ایک چھوٹی سی بات کروں گی. جیسے ابھی وار ہے، ایک یوکرین اور رشیا کی وار ہے. اب اس پر وہ بھی ایک تخلیقی تجربہ ہوگا ایک شاعر کے لیے، ایک افسانہ نگار کے لیے، ایک مصور کے لیے، یا کوئی بھی فنون جو کوئی آرٹسٹ ہے اس کے لیے. وہ اس کو ایک اس کے خلاف ریزسٹنس آئے گی، وہ پیس کی بات کر رہا ہوگا، جنگ کی نفی کر رہا ہوگا. تو یعنی اس طرح کے جو عالمی منظر نامے ہوتے ہیں وہ چیزیں بھی امپیکٹ کرتی ہیں آپ کی شخصیت کے اوپر. اور آپ جیسے ابھی بہت سارے لوگ جو ہیں وہ مطلب جیسے آپ کی 71 کے حالات ہیں، اس کے اوپر سکوت ڈھاکہ پر ایک بہت بڑی شاعری کی ایک پوری ڈومین پڑی ہے، افسانہ ناول بہت زیادہ. اسی طرح سے پھر آگے ہم چلتے ہیں تو بہت سارے اور واقعات جو ملکی سطح پر 65 میں جو وار ہوئی پاکستان اور انڈیا کے حوالے سے، اس میں بہت اچھا افسانہ نگاروں نے کنٹریبیوٹ کیا، شاعروں نے، ملی نغمہ نگاروں نے، جن لوگوں نے ملی نغمے لکھے. تو وہ اس جنگ کو ایک سمجھیے کہ ایک پبلک کے ساتھ ایک ایسوسیشن، ایک زمین کی جو محبت ہے اس کو بنانے میں بڑا اہم رول رہا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کے ملکی سطح پر بھی کوئی بڑا واقعہ یا بعض اوقات شخصی سطح پر کوئی چھوٹا واقعہ، یہ ان میں سے کوئی بھی چیز تخلیق کار کو اندر سے ٹریگر کر سکتی ہے کہ وہ اس کو تخلیقی تجربے میں ڈھالے. تو یہ بلی سے نکل کر تو یوکرین اور رشیا وار تک یہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. اسے تخلیقی کرب بھی کہا جاتا ہے. تخلیقی کرب، اور اس میں یہ دونوں طرح کے خارجی واقعات بھی اور انٹرنل بھی، دونوں آپ کے باطنی اور خارجی دونوں سطح کی چیزیں ہوتی ہیں. ڈاکٹر صاحبہ اگر میں یہ کہوں کہ جو لکھنے والے لوگ یعنی کریٹو لوگ، آپ کریٹو ہے نا، کریٹو لوگ ہوتے ہی سینسٹیو ہیں ہے نا، تو وہ ایک دم سے اس کو جذب کر لیتے ہیں آنے والے واقعے کو، چاہے وہ ان کے جانور سے محبت کا ہو یا ان کا درخت لگانا ہی کیوں نہ ہو، یا کسی پھول کو دیکھ کے یا چاند کی روشنی کو ہی دیکھنا کیوں نہ ہو، تو وہ ایک دم سے اس کو جذب کر لیتے ہیں اور پھر وہ قلم جو ہے وہ چلنے لگ جاتا ہے. بالکل. وہ ابھی آپ جب خلیق صاحب کی شاعری سنیں گے نا تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ ان کی ساری شاعری میں نیچر کے اتنے خوبصورت حوالے ہیں، علامتیں، استعارے، چاندنی رات کے دامن کو میں شام، ان کی جو ہے بالکل. تو وہ مطلب آپ کو اب دامن کو ہزاروں سے آ جاتے ہیں، جا کر دیکھتے ہیں، لیکن وہاں کی شام بھی ہم گزارتے ہیں. مگر خلیق صاحب نے جس طرح وہ شام کو نیریٹ کیا ہے، اب یہ نیریشن ایک تخلیقی تجربہ ہے. سنائیے ذرا، انہوں نے اتنا کیوریس کر دیا مجھے. کہہ دیا تو مجھے وہ سنانی پڑے گی جو آپ کا دل چاہے، جو آپ کے. یہ ایک نظم ہے، میں کوشش کی ہے کہ اسے مختصر نظمیں، آپ یہاں پہ زیادہ لمبی نظموں کی گنجائش نہیں ہے، تو ایک چھوٹی سی نظم جس میں شام ڈھل رہی ہے اور اس کے ساتھ جو آپ کا ویژن ہے، آپ کا جو آپ کا تصور ہے، اس کے ساتھ زندگی ساتھ ساتھ بھی بدل رہی ہے. تو وہ اس کا میں نے ایک ذرا سا کوشش کی ہے کہ جہاں کونپلیں پھوٹتی ہیں
जहाँ कोंपलें फूटती हैं डॉक्टर साहब, जहाँ फूल खिलने की रुत में नई कोंपलें फूटती हैं, जहाँ पेशे दालान में धूप खिलती है, शामें बदलती हैं, जहाँ पेशे दालान में धूप खिलती है, शामें बदलती हैं, नोखेज हंसती हुई एक लड़की के कानों में झुमका चमकता है। नोखेज हंसती हुई एक लड़की के कानों में झुमका लटकता है, दिलकश गुलाबी दोपहरों में गुल गोथने एक बच्चे की आंखों का शीशा चमकता है। वाह, टूटे हुए बिस्कुटों के बुरादे में जीवन के रेजे बिखरते हैं। वाह वाह वाह, टूटे हुए बिस्कुटों के बुरादे में जीवन के रेजे बिखरते हैं। मतरूक होता हुआ वक्त जो ख़त्म हो रहा है, मतरूक होता हुआ वक्त जीवन की खिलती हुई कोंपलों की तरफ देखता है, जहाँ सिन रसीदा कोई शख्स अपने सिगारों की बुझती हुई राख मिट्टी में मिलते हवाओं में उड़ते हुए देखता है। जहाँ सिन रसीदा कोई शख्स अपने सिगारों की बुझती हुई राख मिट्टी में मिलते हवाओं में उड़ते हुए देखता है, वहीं धूप की कोहनगी में कहीं एक पंगूड़े में हंसते हुए फूल बच्चे को अपनी नमीदा निगाहों से आंसू छुपाते हुए देखता है। वाह वाह वाह, जबरदस्त, बहुत खूब। बहुत खूब, शानदार। आप ये पढ़ रहे थे और मैं उसे इमेजिन कर रही थी, उस जगह में और पहुंची आपने हुई थी। अलामतें देखी, गुलाबी दोपहरें और खिलती हुई कोंपलें, नई कोंपलें, अब ये एहसासात हैं जो और शेर बूढ़े में और मिलते बच्चे हैं। का कॉम्बिनेशन कि वो बच्चा और बिस्कुटों पंगूड़े का में और वो बुरादा, बूढ़ा आदमी जो है जीवन के जो है वो रेज़े बिखर रेजे रहे। बिखरना और बिस्कुटों के बुरादे, यानी ये अब इस चीज़ को ऐसी ही है ना जिंदगी। मगर वो चीज़ है ना कि कितनी बारीकी से बारीकी उन्होंने और बयान मिसाल किया उस कितनी, चीज़ यानी को। आम सादा सी चीज़, लेकिन कितनी बड़ी फिलॉसफी ऑफ लाइफ कि लाइफ ऐसी ही है। मतलब कम लफ्ज़ों में आपने कोशिश करनी है कि वो एक इम्प्रेशन दें। ज़ाहिर सारी बात नहीं की जा सकती ना, नहीं, सारी पूरी बात बात नहीं हो की। गई, तो फलसफा जी हाँ, पूरा, लेकिन- एक लाइफ का तस्वुर जो आपने दिया है वो इतना खूबसूरत है, बिल्कुल। बहुत खूबसूरत है। खलीक साहब, एक और गाना हो जाए, मुझे लग रहा है एक और आप गाना। आज मुझे गुलकार साबित आज करके बिल्कुल, छोड़ेंगे। आज मैं गुलकार मैं बतौर शायर आपके और ये एडमायरर हूँ और वो आपकी- आपके डॉक्टर बतौर साहब- गुलकार। और ये डॉक्टर साहब की शरारत है कि आज उन्होंने यहाँ मुझे ये शरारत नहीं है, देखिए फनकार के अंदर के नहीं, फन नहीं, वो आपको सराह रही हैं आपका- असल में, आपका तो वो खलूस चाहती भी है। हैं कि फिर हम उस चीज़ को ज़रा ज़्यादा ऑब्वियस करें, लोगों तक पहुंचाएं और कि फिर भाई वो उसका खलीक गम भी तो साहब जो भुलाना हैं- है, सोनी। देखिए, मैंने इस बार कुछ नहीं कहा उस कैटो के बारे में, ये डॉक्टर साहिबा शरारत कर रही है नहीं, बार बार। हम गम गलत करने की कोशिश कर रहे हैं। अच्छा, वो तो पहले आपको मैंने ज़रा थोड़ा सा अलाइव सा था, ये मेहदी हसन साहब का थोड़ा टची किस्म का गीत है, तो कोशिश करता हूँ ये भी मुश्किल, कहीं पहला इम्प्रेशन भी ज़ायल ना हो जाए, मुझे फिक्र ये है। नहीं ऐसा नहीं, आप रिलैक्स होकर अच्छा सा अपनी चॉइस से गाएं। मुझे तुम नजर से गिरा तो रहे हो, मुझे तुम कभी भी भुला ना सकोगे, वाह। न जाने मुझे क्यों यकीन हो चला है, मेरे प्यार को तुम मिटा ना सकोगे, मुझे तुम नजर से। मेरी याद होगी जिधर जाओगे तुम, कभी नगमा बन के, कभी बन के आंसू, कभी नगमा बन के, कभी बन के आंसू, तड़पता मुझे हर तरफ पाओगे तुम, शमा जो जलाई है मेरी वफा ने, बुझाना भी चाहो बुझा ना सकोगे, मुझे तुम नजर से गिरा तो रहे हो, मुझे तुम कभी भी भुला ना सकोगे, मुझे तुम नजर। खलीक साहब, मेरा दिल तो चाह रहा है कि मैं एक और फरमाइश करूं। बहुत शुक्रिया,
बस कोशिश है वो, तो अब पता है ऐसे ही है बस। लेकिन गुलकार को गुलकार साबित किया है ना, देखिए गुलकारी उनके अंदर है तो ना। जी, कूट कूट के भरी हुई है गुलकारी, ऐसा नहीं है, जितनी शायरी है उतनी ही गुलकारी भी है। और बस मैं उतनी रहने दीजिए, आप भी ना कूटने। अच्छा, शायरी में भी तरन्नुम बड़ा मैटर करता है, यानी उसमें भी रिदम बहुत इम्पोर्टेंट है शेर में भी ना, वो तो और वो रिदम ही दरअसल शायरी है। बिल्कुल। और यहाँ पर उसमें सुर शामिल हो जाए तो फिर रिदम, शायरी, अल्फाज, सुर, यहाँ तो माशाल्लाह तीनों बातों का एक माशाल्लाह, समाबंध माशाल्लाह। है। अभी तक हमारे लाउंज में माशाल्लाह बहुत सारे लोग आए हैं, अदीब, शायर, अफसाना निगार, ठीक है। जो आर्टिस्ट लोग हैं। मैं इसे कहूँगी कि जितने भी आर्टिस्ट हमारे लाउंज में तशरीफ़ लाए अब तक, मैंने एक चीज़ देखी है कि वो ये ज़रूर कहते हैं कि मैं जैसे आपने कहा कि मैं नज़म नहीं लिखती या ये नहीं करती, मेरा मीडियम ये है, या आपने कहा मैं ये नहीं करता, लेकिन वो कंप्लीट पैकेज ही होता है। आर्टिस्ट होता है और वो सब कुछ कर सकता है। वाह वाह। मतलब आर्टिस्ट जो है वो ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप यकीन मानिए अगर आप ट्राई करेंगी तो आप सराइकी में भी बहुत अच्छा लिख जाएंगी, आप शायद गाने, गीत, गज़ल में भी बहुत अच्छी आप उतर जाएंगी। क्योंकि मेरा ये मानना है कि आर्टिस्ट एक कंप्लीट पैकेज होता है, ऐसा हो ही नहीं सकता कि कोई एक पल्ला भी उसका खाली रह जाए या वो ना कर सके। आपकी बात से रेलिवेंट एक बात याद आई। जी जी। मेरे जो मामू थे मनशा याद साहब, राइटर और ड्रामा निगार थे, तो उन्होंने अमजद साहब पर एक मजमून लिखना था, तो उसमें उन्होंने मजमून में ये जिक्र किया, उन्होंने कहा कि अगर अमजद साहब शायरी ना करते तो ये कुछ भी और ड्रामे ना लिखते या कुछ भी ना करते, अगर ये क्रिकेट, उनको शौक़ था क्रिकेट खेलने का ज़िंदगी में पहले, तो उन्होंने कहा अगर ये क्रिकेट भी खेलते होते या कोई और भी काम कर रहे होते तो ये इनके अंदर ये सलाहियत है कि ये मुकम्मल पैकेज है जो आपने बात की है, तो ये ज़रूर उसमें भी कामयाब होते। बिल्कुल, तो उन्होंने जो काम भी किया आप देखें कामयाब हुए वो। जैसे उन्होंने पीटीवी के साथ वो ड्रामा लिखा था राहें, तो क्या ड्रामा था वो। जी क्या राहें, बिल्कुल बहुत शानदार। अगले प्रोग्राम में फिर तय ये हुआ कि आप अफसानों की किताब की जगह गिटार लेकर आएंगे मैं गज़ल तो फिर हम कहेंगे कि जी क्योंकि हमें अब तसल्ली मिल गई है कि हम ये कर सकते हैं। बिल्कुल, मैं तो आपको बहुत इनकरेज करूंगी कि जी आपके अंदर कोई भी एक्स्ट्रा टैलेंट मौजूद है अगर, और आर्टिस्ट तो टैलेंटेड होता ही है, क्रिएटिव जो है वो सेंसिटिव होता ही है, मतलब ये तो पैकेज वाली बात है। और आपने आपको हमारी जरूर इतनी करना तारीफ़ें कर दी, तो हमें ये तो कहना चाहिए कि हमें आपको भी देखकर फुल ऑफ लाइफ जो एक शख्स होता है कि मुकम्मल ज़िंदगी से भरपूर और जिंदा दिल, और इतने शौक़ से आपने हमारी बातें सुनी। बातों के दौरान में हम इतने संजीदा भी हो गए, लेकिन आपने बहुत तवज्जो से और बहुत वो पर्टिकुलर बातें थी, वो अदब की बहुत ही जो डॉक्टर साहबा ने सवालात उठाए जो भी, तो आपने बहुत संजीदगी से उसे सुना भी। और उसमें बहुत शुक्रिया, ये कॉम्प्लीमेंट मेरे लिए बहुत मानी रखता है कि मैं अगर, क्योंकि एक होस्ट का काम ही यही है ना, तो मुझे लगता है कि अगर मैं वो काम दिल से सरअंजाम नहीं दूंगी, ऊपर से करूंगी तो वो शायद अच्छा नहीं होगा। तो मेरा मानना ये कि हर चीज़ दिल से होती है। असल में आप भी आर्टिस्ट है ना, आर्टिस्ट तो इस वजह से एक आर्टिस्ट मुकम्मल पैकेज होता है। उफ, मैं क्या बताऊँ, आज अदीबों ने और शायरों ने मेरी जो है ना मेरे लिए इतने कॉम्प्लीमेंट्स दिए, तो मैं तो हवाओं में उड़ रही हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का। अब ज़रा मैसेज की तरफ आते हैं, क्योंकि प्रोग्राम का वक्त जो है वो अख्ताम को है। यकीन मानिए दिल मेरा बिल्कुल नहीं चाह रहा, मेरा दिल चाह रहा है कि आपसे भी बातें करती जाऊँ और आपसे गाने सुनती जाऊँ, लेकिन फिर वही है कि वक्त जो है वो मुख्तसर है। तो आप दोनों 23 मार्च के हवाले से कोई मैसेज अगर हमारी यूथ को स्पेशली देना चाहें, डॉक्टर साहिबा आप। मेरा तो एक ही पैगाम है कि आप अपनी सलाहियतों को जितना हो सके एतमाद के साथ सामने लाएं, क्योंकि बाज़ औक़ात हमारे अंदर सलाहियतें मौजूद होती हैं और हमारी यूथ के पास इतना टैलेंट है जिसकी शायद पूरी दुनिया में कोई मिसाल नहीं है। क्योंकि हमारे बच्चे जो हैं वो बहुत जल्दी माहौल के अंदर बहुत सारी चीज़ों का तजर्बा करते हैं, और उनके पास जो नॉलेज है वो फ़र्स्ट हैंड नॉलेज है। बाकी दुनिया के पास जो तरक्की याफ्ता ममालिक होते हैं उनके पास बाज़ चीज़ों का रियल ओरिजिनल मैटर नहीं होता उनके पास उन चीज़ों का। हमारे पास जो बच्चों के पास नॉलेज है वो फ़र्स्ट हैंड नॉलेज है, उनका एक्सपीरियंस है। वो जिस मुल्क में रहते हैं उसमें तरह तरह के मौसम हैं, तरह तरह की तहजीबें हैं, तरह तरह की ज़ुबानें हैं, तरह तरह के मसाइल हैं, तो वो उनसे लड़ना, कहीं पर कोप करना, दोनों चीज़ों से बहुत अच्छी तरह गुजरते हैं। तो इसलिए अपनी सलाहियतों को निखारते हुए जो आप हैं उसको लिखें। हम अदीब हैं तो हम तो ज़रूर ये चाहेंगे कि आप कलम को अपना इजहार का ज़रिया बनाएं, और कलम ही इंसान की सबसे बड़ी ताकत है। बहुत अच्छी बात कही आपने। आप खलीक साहब। मैं तो ये कहूँगा कि नौजवानों को चाहिए कि अपने जो रवैये हैं, जो अपने अखलाक हैं, वो कम से कम जो है ना वो सोसाइटी में उसे फैलाएं और उसका इजहार करें, और एक अच्छी तहज़ीब याफ्ता और
بہترین تمیز کے دائرے میں جو چیزیں ہوتی ہیں وہ اس کو شو کریں. میں جو یورپ میں رہنے کا اتفاق ہوا تو میں نے دیکھا کہ وہاں لوگ گھر سے باہر بھی بہت ہی مہذب ہوتے ہیں, گاڑی میں ہوں, سڑک پر ہوں, بازار میں ہوں, تو ہر ایک سے بہت اچھے انداز میں بات کرتے ہیں. تو یہ رویے جو گھر میں وہ ہم لوگ سیکھتے ہیں ماں باپ سے, اس کا ایک اظہاریہ جو ہے وہ کم از کم ہمیں باہر بھی, گھر سے باہر بھی اسے شو کرنا چاہیے, اور یہ بہت ضروری ہے. بہت اچھی, بہت خوبصورت میسیجز دیے آپ دونوں نے. تشریف لانے کا ٹی وی لاؤنج میں بہت بہت شکریہ, ہمیں وقت دینے کا بہت شکریہ, اور اتنے اچھے گیت سنانے کا بہت شکریہ خلیق صاحب, خاص طور پہ شکریہ, آپ نے پسند کیا اور تعریف کی. اور ہماری دعا ہے کہ جلدی آپ کی کیٹو مل جائے. میری بھی دعا ہے. بالکل, ہم دونوں کی مشترکہ دعا ہے. بہت شکریہ ایک مرتبہ پہ. سو ویورز, پروگرام کا وقت جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے, لیکن یقین جانیے اتنی اچھی گفتگو رہی کہ دل نہیں چاہ رہا کہ ہم آپ سے اور آپ سے جو ہے وہ جدا ہوں. لیکن ظاہر سی بات ہے ہمیں جانا ہے, کیونکہ ہمیں کل پھر واپس آنا ہے. تو جاتے جاتے ہمارے ہی اسٹوڈیوز میں ایک اور گانا ہماری ینگ سنگر شمائلہ نے ریکارڈ کروایا, یوں دی ہمیں آزادی. سو آپ وہ گانا سنیے, اور دعا ہماری پھر سے وہی ہے کہ ہر سال ہم یہ 23 مارچ کا دن ایسے ہی جوش و خروش کے ساتھ منائیے. پاکستان زندہ باد. یوں دی ہمیں آزادی کی دنیا ہوئی حیران, اے قائد اعظم تیرا احسان ہے احسان. یوں دی ہمیں آزادی کی دنیا ہوئی حیران, اے قائد اعظم تیرا احسان ہے احسان. تیرا احسان ہے, تیرا احسان, تیرا احسان ہے, تیرا احسان. ہر سمت مسلمانوں پہ چھائی تھی تباہی, ملک اپنا تھا اور غیروں کے ہاتھوں میں تھی شاہی. ایسے میں اٹھا دین محمد کا سپاہی, اور نعرہ تکبیر سے دی تو نے گواہی. اسلام کا جھنڈا لیے آیا سر میدان, اے قائد اعظم تیرا احسان ہے احسان. تیرا احسان ہے, تیرا احسان, تیرا احسان ہے, تیرا احسان. دیکھا تھا جو اقبال نے ایک خواب سہانا, اس خواب کو ایک روز حقیقت ہے بنانا. یہ سوچا جو تو نے تو ہنسا تجھ پہ زمانہ, ہر چال سے چاہا تجھے دشمن نے ہرانا. مارا وہ تو نے داؤ کہ دشمن بھی گئے ماں, اے قائد اعظم تیرا احسان ہے احسان. تیرا احسان ہے, تیرا احسان, تیرا احسان ہے,